दूर दूर तक फैला हुआ सहरा, जहां आंखें जहां तक देख सके वहां तक सिर्फ सुनहरी रेत के टीले लहरों की मानिंद उठते और बैठते थे। ये वो सरजमीन थी जिसे आज हम अहकाफ के नाम से जानते हैं। यहाँ का आसमान दिन के वक्त आग बरसाते सूरज से भड़कता और रात को सितारों की बारिश से जगमगाता था। उन वसीत अरीज मैदानों में कौम आद ने अपने महल्लात तामीर किए थे, वो महल्लात जिन्हें देखकर इंसान की सांस रुक जाए, क्योंकि वो आम घरों जैसे नहीं थे, बल्कि आसमान को छूती हुई इमारतें, मजबूत सतूनों पर खड़ी हुई शानदार इमारतें थीं। ये कौम अपनी जसामत में भी अजीब थी। उनके मर्द आम इंसानों से कहीं ज्यादा बुलंद कामत, चौड़े शाने और ताकतवर थे। रवायत है कि वो पहाड़ों के बराबर कद रखते थे। जब वो रेतीले मैदानों में चलते तो ऐसा लगता जैसे जमीन उनके कदमों के बोझ से हल रही हो। उनकी औरतें भी बुलंद कामत और हुसैन ओ जमील थीं, जो जेवरात से लदी रहतीं और रेशमी लिबासों में जिंदगी गुजारती थीं। कौम आद का सबसे मशहूर शहर ईराम था, जिसे कुरान में रमजात अलिमात कहा गया है, यानी सतूनों वाला शहर। इस शहर की सड़कें चौड़ी थीं, इमारतें संगमरमर और रंग बरंगे पत्थरों से मुज़य्यन थीं। गलियों में रोशनी के लिए मशलें जलाई जातीं और बाजारों में हर वक्त शोर व हुजूम रहता। वहाँ के लोग तिजारत में माहिर थे। काफिले यमन से लेकर शाम तक जाते और माल व असबाब लेकर वापस आते। वो खजूरों के नखलिस्तान भी लगाते और ऊंटों के बड़े बड़े रेवड़ भी रखते। हर तरफ खुशहाली थी, हर तरफ ताकत का गुरूर था। लेकिन इसी ताकत ने उन्हें सरकश बना दिया था। वो समझते थे कि दुनिया में उनसे ज्यादा कवी कोई नहीं। उनके सरदार जब अपने महल्लात की बालकोनियों से नीचे झांकते तो उन्हें अपने मातहत लोग महज छोटे कीड़ों की तरह नजर आते। उनके यहाँ कमजोरों के लिए कोई जगह ना थी। वो जोर आवर को सलाम करते और गरीब को ठोकर मारते। उनके बच्चे बचपन ही से तलवारबाजी और शिकार में माहिर हो जाते। उनकी औरतें गाने बजाने की महफिलें सजात और उनके मर्द शराब और लहू व लाप की मजलिसों में मशगूल रहते। ये कौम बुतप्रस्ती में भी आगे थी। उन्होंने अपने माबूद खुद तराशे थे, पत्थर के बात, लकड़ी के मुजस्समे और सोने चांदी से सजाए गए सनम। उनके बड़े बड़े बुतखानों में दिन रात देवी देवताओं को चढ़ावे चढ़ाए जाते। जब बारिश ना होती तो वो अपने बुतों के सामने झकझक कर दुआ करते, कुर्बानियां देते और अपनी ही तराशी हुई मखलूक से फरियाद करते। उन्हें ये एहसास ना था कि उनका खालिक एक है, वही अल्लाह जिसने ज़मीन व आसमान बनाए। लेकिन रेत के इस समंदर में सब कुछ खुशनुमा ना था। जिन खेतों से वो अनाज हासिल करते, वो बारिश पर मुनहसिर थे। जब बादल छा जाते तो खुशी की लहर दौड़ जाती और जब आसमान खाली रहता तो फिक्र की लकीरें गहरी हो जाती। लेकिन कौम आद अपने गुरूर में इतनी अंधी हो चुकी थी कि कुदरत के उन इशारों को भी नजरअंदाज कर देती। वो कहती, हमारी ताकत और हमारे कले हमें हर मुसीबत से बचाएंगे। बच्चों के खेल भी ताकत के मुजाहरे थे। नन्हे लड़के अपने खेल में ऊंची दीवारों पर चढ़ते और ताकत आजमाते, जबकि लड़कियां मोतियों और रंगीन कपड़ों से अपने खिलौने सजात। बड़े होते ही वो भी गुरूर और तकब्बुर के इस माहौल में ढल जाते। उनकी महफिलों में जब दास्तान गो बादशाहों की कहानियां सुनाते तो हर कोई यही कहता, हमसे बढ़कर कौन है, हमसे ज्यादा मजबूत किसकी कौम है। इस कौम के बीच एक खामोश हकीकत ये भी थी कि वो इखलाकी लिहाज से कमजोर हो चुके थे। जहां ताकत थी वहां रहम ना था। गुलामों को जानवरों की तरह समझा जाता, यतीमों की जायदाद हड़प ली जाती और गरीबों पर जुल्म किया जाता। ये सब कुछ उनके लिए रोजमर्रा की बात थी। लेकिन उनके दिलों में ये ख्याल कभी ना आया कि जो ताकत आज उनके पास है वो हमेशा के लिए नहीं। और यहीं से कहानी का दूसरा रुख शुरू होता है। जब जमीन पर कोई कौम गुरूर में डूब जाए, जुल्म को अपना कानून बना ले और अल्लाह को भला दे, तो अल्लाह उनके दरमियान अपने नबी भेजता है। वो नबी उन्हें समझाता है, वार्निंग देता है और भटकी हुई कौम को सीधी राह दिखाने की कोशिश करता है। कौम आद के दरमियान भी एक नबी मबूस हुआ, अल्लाह के नेक बंदे हजरत हूद अलैहिस्सलाम। वो उन्हीं की कौम में से थे, उन्हीं की जुबान बोलते थे, उन्हीं की जमीन पर पले बड़े थे। लेकिन उनका दिल पाक था, उनकी जुबान सच बोलती थी और उनकी निगाहों में अल्लाह का खौफ झलकता था। वो लोगों के पास आए और फरमाया, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। क्या तुम डरते नहीं? ये अल्फाज उनके गुरूर को चीरने लगे। मगर कौम के सरदारों ने हंसकर कहा, उद तो भी हमारी तरह का एक आदमी है, मुतरिबतमन, हमारे माबूदों को छोड़कर तेरे रब की तरफ क्यों झुकीं?
یہ باب ختم ہوتا ہے ایک نئے سفر کے آغاز پر۔ قوم عاد کی سرزمین اب محض خوشحالی اور غرور کی کہانی نہیں رہی، یہ وہ جگہ بننے جا رہی ہے جہاں حق اور باطل کا ٹکراؤ ہوگا، جہاں ایک طرف نبی کی نصیحت ہوگی اور دوسری طرف قوم کا تکبر، اور یہی وہ آغاز ہے جو آگے چل کر زور آور آندھی کے عذاب تک پہنچائے گا۔ ہود کے الفاظ ابھی صحرا کی خاموش فضا میں گونج ہی رہے تھے کہ قوم کے بڑے بڑے سرداروں نے قہقہے لگائے۔ وہ اپنے اونچے محلات کی بالکنیوں پر کھڑے تھے اور نیچے جمع عوام کو للکار کر کہنے لگے، سن لیا تم نے؟ یہ ہود بھی وہی باتیں کرنے لگا ہے جو ہر کمزور انسان کرتا ہے۔ یہ ہمیں کہتا ہے کہ ہمارے معبود جھوٹے ہیں اور ایک ایسے خدا کی عبادت کرو جسے ہم نے کبھی دیکھا تک نہیں۔ لوگوں نے تالیاں بجائیں اور شور مچایا۔ کوئی کہتا، ہود بھی شاید بوڑھا ہو کر عقل کھو بیٹھا ہے، دوسرا کہتا، ہمارے دیوتا ہمیں بارش دیتے ہیں، شکار دیتے ہیں، رزق دیتے ہیں، یہ ہود ہم سے یہ سب کچھ چھیننا چاہتا ہے۔ ہود ان سب شور و شرابے کے باوجود نہ گھبرائے اور نہ پیچھے ہٹے۔ ان کی آواز میں نرمی تھی مگر الفاظ میں ایک مضبوط یقین کی طاقت۔ وَنَلْ میری قوم تمہارا بتنرسا، یہ محض پتھر اور لکڑی کے گھیر ہیں جنہیں تمہارے ہی ہاتھوں نے تراشا ہے۔ رزق دینے والا، بارش برسانے والا اور زندگی عطا کرنے والا صرف اللہ ہے۔ اس کی طرف پلٹو، اسی سے ڈرو، یہی تمہاری کامیابی ہے۔ لیکن قوم کے سرداروں کو یہ بات برداشت نہ ہوئی۔ وہ ہود کے قریب آئے، اپنے بلند قد و قامت کے غرور سے ان کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ ایک نے کہا، اوڈ تو ہم سب میں سب سے سیدھا اور عقل مند سمجھا جاتا تھا، لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ تو نے اپنا دماغ کھو دیا ہے۔ کیا تو ہمیں اپنے باپ دادا کے دین سے پھیرنا چاہتا ہے؟ ہمارے آبا و اجداد نے ان معبودوں کی عبادت کی ہے، انہی کے صدقے ہم خوشحال ہیں۔ تو کون ہے جو ہمیں نئی راہ دکھائے؟ ہود نے بڑے سکون سے جواب دیا، میں نے نہ اپنا دماغ کھویا ہے اور نہ میں کوئی دشمنی رکھتا ہوں، میں تو اللہ کا رسول ہوں، تمہارا خیرخواہ ہوں، تمہارے لیے وہ باتیں لے کر آیا ہوں جو اللہ نے مجھ پر وحی کی ہیں۔ اگر تم ایمان لاؤ گے تو تمہاری خوشحالی بڑھے گی، بارش بھی آئے گی، کھیتیاں لہلہائیں گی اور اللہ تمہاری طاقت کو اور بڑھا دے گا۔ لیکن اگر تم نے کفر پر اصرار کیا تو یاد رکھو، اللہ کا عذاب بہت سخت ہے۔ یہ سن کر سرداروں نے پھر ہنسنا شروع کر دیا۔ ایک نے طنز کیا، اچھا تو ہمیں ڈراتا ہے اس عذاب سے جس کا ہم نے کبھی تجربہ ہی نہیں کیا۔ ہماری دیواریں آسمان کو چھوتی ہیں، ہمارے قلعے پہاڑوں کی طرح مضبوط ہیں، ہم کسی طوفان سے نہیں ڈرتے، نہ کسی آندھی سے اور نہ کسی دشمن سے۔ دوسرے نے کہا، اگر تیرا خدا اتنا ہی طاقتور ہے تو جا، اس کے عذاب کو ہمارے اوپر لے آ، دیکھیں گے کہ تیرا دعویٰ سچ ہے آ جھوٹ۔ یہ بات سن کر ہود کے دل میں دکھ تو ہوا، لیکن ان کا یقین متزلزل نہ ہوا۔ وہ جانتے تھے کہ ان کے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ انہوں نے پھر کہا، اے میری قوم، میں تمہارے ساتھ جھوٹ نہیں بول رہا، میں تمہارا بھلا چاہتا ہوں، جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہ سچ ہے۔ وقت آنے والا ہے جب تم اپنی آنکھوں سے دیکھو گے کہ کس کی بات سچ تھی۔ لیکن قوم کے سرداروں کے کانوں پر جوں تک نہ رینگی۔ انہوں نے ہود کو مجلس سے دھکے دے کر نکال دیا اور اپنے لوگوں سے کہا، اس کی باتوں پر کان نہ دے رو، یہ بس تمہاری خوشیوں کو برباد کرنا چاہتا ہے۔ اگر ہم نے اس کی بات مان لی تو ہمیں اپنے محلات، اپنی دولت اور اپنی آزادی سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ عام لوگ اپنے سرداروں کے حکم کے آگے سر جھکا دیتے، وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ان کے بڑے غلط ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے بھی اپنے گھروں میں جا کر یہی کہا، ہود ہمیں بہکانا چاہتا ہے، ہم اپنے دیوتاؤں کو نہیں چھوڑیں گے۔ یوں دن گزرتے گئے۔ ہود صبح شام اپنی قوم کو نصیحت کرتے، انہیں اللہ کی یاد دلاتے، ان کے دلوں کو جھنجھوڑنے کی کوشش کرتے۔ کبھی وہ کھلے میدان میں کھڑے ہو کر پکارتے، کبھی گھروں کے دروازوں پر جا کر کہتے، اے میری قوم، اللہ کی طرف پلٹ آؤ، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ لیکن ہر بار جواب میں قہقہے ملتے، مذاق اڑایا جاتا اور کبھی دھمکیاں دی جاتی۔ ایک دن سرداروں میں سے ایک نے کہا، ہود، اگر تو اپنی باتوں سے باز نہ آیا تو ہم تجھے اپنے شہر سے نکال دیں گے، یہاں ہمارے معبودوں کی توہین برداشت نہیں کی جائے گی۔ ہود نے پرعزم لہجے میں کہا، میں تمہارے معبودوں سے نہیں ڈرتا، تم جو چاہو کر لو، میرا سہارا اللہ ہے۔ یہ الفاظ سرداروں کے لیے ایک چیلنج بن گئے۔ ان کے چہروں پر غصے کی لکیریں گہری ہو گئیں، مگر وہ یہ بھی جانتے تھے کہ ہود ان کی قوم کا فرد ہے، اچھی شہرت رکھتا ہے،
इस पर बराह रास्त हाथ डालना आसान न था, इसलिए वो बस धमकियां देते रहे और अवाम को बाकाती रहे। इसी दौरान अल्लाह की तरफ से एक नई आजमाइश शुरू हुई। اسمن رباد الآن بندوا برشر تسونل نوخشونل। लोग परेशान हुए, लेकिन इस परेशानी में भी उन्होंने हूद की बातों पर गौर न किया। अलनल। ये सब कुछ हूद की नुहूसत की वजह से है। जब से ये नई नई बातें कर रहा है, बारिश बंद हो गई है। हूद ने कहा, ये तुम्हारे कुफ्र और सरकशी का नतीजा है। अगर तुम ईमान ले आओ तो अल्लाह फिर से बादल भेज देगा और बारिश बरसाएगा। लेकिन कौम के सरदार अपनी जिद पर उड़े रहे। वो लोगों को तसल्ली देते, ये सिर्फ वक्ती खुश्क साली है। मारा माबूद जिल्द बारिश बजिदा। यूं दूसरा बाब खत्म होता है एक बढ़ते हुए तनाव के साथ। एक तरफ हूद की नसीहत और सच्चाई है और दूसरी तरफ कौम के सरदारों का गुरूर और इनकार। आसमान की खाली वसतें इस बात की गवाह हैं कि अब कोई बड़ा फैसला होने वाला है। रेत के समंदर पर अब वो हरियाली बाकी ना रही थी जो कभी कौम आद की पहचान थी। उनके नखलिस्तानों के दरख्त सूखने लगे थे। खजूरों की टहनियां जो कभी फलों से लदी होती थीं, अब बेजान होकर जमीन पर झूलने लगे। पानी के चश्मे जो पहाड़ों से बहकर आते थे, उनमें सिर्फ खुश्क पत्थरों की खड़खड़ाहट बाकी रह गई थी। आसमान हर दिन नीला और साफ रहता, जैसे किसी ने इस पर बारिश के दरवाजे बंद कर दिए हों। इब्तिदाई दिनों में लोगों ने इस तब्दीली को ज्यादा अहमियत ना दी। वो समझते थे कि ये मामूली खुश्क साली है, चंद हफ्तों में बादल आएंगे और बारिश फिर से बरसने लगेगी। मगर जैसे जैसे महीने गुजरते गए, जमीन की प्यास बढ़ती गई। खेतों में बीज उगने के बजाय जल गए, जानवर हल्के होते गए और बच्चों के रोने की आवाजें गूंजने लगे। हूद अपनी कौम के सामने खड़े होकर कहते, ए मेरी कौम, ये खुश्क साली तुम्हारे कुफ्र और नाफरमानी का नतीजा है। अल्लाह तुम्हें समझा रहा है कि लूट आओ। अगर तुम इसकी तरफ पलटोगे तो वो बारिश भेज देगा, जमीन को जिंदा कर देगा और तुम्हें फिर से खुशहाल करेगा। लेकिन कौम के सरदार अब भी अपने गुरूर में थे। वो लोगों को बहलाते हुए कहते, ये महज एक आजमाइश है। मारी दूता मबनो मन कुर्बान वाद व दरूर बारिश बज। चुनांचे उन्होंने अपने बड़े बड़े बुतखानों में जानवर कुर्बान किए, बिछड़े ज़बह किए गए, खून जमीन पर बहाया गया और देवताओं से फरियाद की गई। लिन असमन खमोशरा निबादल आय बारिश बिरस। कुछ लोग हूद के पास आए और कहा, उद मतिरी बातस, अगर वाकई तेरा रब इतना ताकतवर है तो इससे कह के बारिश भेज दे। अम तजर इमन लिआ। हूद ने जवाब दिया, ये मेरे इख्तियार में नहीं, बारिश अल्लाह के हुक्म से आती है। ईमान लाने के लिए शर्तें मत लगाओ। तुम पहले सच्चे दिल से इस पर ईमान लाओ, फिर इसकी रहमत देखो। लोगों ने मायूसी से सर झटका और वापस चले गए। वो ईमान लाने के बजाय अपनी जिद पर उड़े रहे। वक्त जरता आ। कहत की शिद्दत बढ़ गई। नखलिस्तानों में अब सूखे तनों के सवा कुछ बाकी ना रहा था। मवेशी एक एक करके मरने लगे। लोग अपने कीमती जेवरात और माल व असबाब खाने के बदले बेचने लगे, लेकिन खाने के लिए भी कुछ बाकी ना था। शहरों की गलियां जो कभी शोर और हुजूम से भरी रहती थीं, अब सुनसान दिखाई देती थीं। बच्चे भूख से बिलक बिलक कर सड़कों पर बैठ जाते। औरतों की आंखों में आंसू खुश्क हो गए थे। मर्दों के चेहरों पर गुस्सा और बेबसी दोनों आया थे। लन इंसब हालात बिवजूद सिरदार अन ضد الرقاء منت व ये सब वक्ती है। ما رقلع مضبوط ماري خزان بروا मुसीबत मजीदादिर तनरूसित। हूद दिन रात अपनी कौम को पुकार रहे थे। उनकी आवाज सहरा में गूंजती, ए मेरी कौम, अल्लाह के अजाब से डरो। ये कहत इसी की निशानी है। अगर तुमने अब भी ना समझा तो याद रखो, आने वाला अजाब इससे कहीं ज्यादा सख्त होगा। लिनलू अन अल्फाज रंस्ट। एक ने कहा, उद, क्या हम तेरे लिए अपनी खुशियों को कुर्बान करें? हमने महल्लात बनाए हैं, खजाने जमा किए हैं, अपनी ताकत से जमीन को काबू किया है। हमें तेरे खुदा से किया डर। दूसरा बौलन, अगर वाकई ये कहत तेरे खुदा की तरफ से है तो इससे कह के फौरन बारिश बरसा दे। वरनम स्किनर। हूद ने उनकी आंखों में देखते हुए कहा, तुम आजमाइश कर रहे हो इस जात को जिसने आसमान और जमीन बनाई है। सिन लव, जब इसका फैसला आ जाएगा तब तुम्हारे महल्लात तुम्हें बचा ना सकेंगे।
कौम के कुछ कमजोर लोग जो हालात से तंग आ चुके थे हूद के करीब आए। उनके चेहरों पर भूख और प्यास के निशान थे। वो लरसती आवाज में बोले, उद, हमें डर लगता है। शायद तो ही सच कहता है, लेकिन हम अपने सरदारों के खिलाफ कैसे जाए? हूद ने नरमी से कहा, अगर तुम दिल से ईमान ले आओगे तो अल्लाह तुम्हें बचा लेगा। इसकी नजात तुम्हारे लिए काफी है। उनमें से चंद ने दिल ही दिल में ईमान कबूल कर लिया, मगर वो खिले आम ऐलान ना कर सके। सरदारों के खौफ ने उनकी जुबानें बंद कर दी थीं। यूं कहत के साल गुजरते गए। زمن باللي بنجر हुआ, जनूर खत्म हुआ, लुमजोर हुआ। लेकिन कौम के बड़े अब भी हूद को जुटलाने में लगे थे। वो लोगों से कहते, ये कहत हूद की नहूसत की वजह से है। जब तक ये हमारे दरमियान है, खुशहाली वापस नहीं आएगी। और यूं जब मुसीबत बढ़ने लगी, वो अपनी जिद में और मजबूत हो गए। ولم حتجيب أسمن اللي باربادة لديد. दूर उफुक पर सियाह बादलों का एक हुजूम उभरा। लोगों की आंखों में खुशी की चमक दौड़ गई। वो एक दूसरे को खुशखबरी देने लगे। دو, बारिश के बादल आ रहे हैं। ما ردع قبول نوآ. लेकिन हूद ने उन बादलों को देखकर कहा, ये वो बारिश के बादल नहीं जिनका तुम इंतजार कर रहे हो। ये अल्लाह का अजाब है जो तुम्हारी तरफ बढ़ रहा है। लोगों ने फिर कहकहे लगाए। उद, أب توحدوا أن نبادل بارش لا تالي لا जनूर जा. और तो कहता है ये अजाब है। हूद के चेहरे पर संजीदगी थी। उन्होंने कहा, तुम जल्द जान लोगे कि मैं झूठा हूं आ सच्चा। और यूं ये बाब खत्म होता है इस मंजर पर जब बादल आसमान पर छा रहे हैं, लोग खुशी मना रहे हैं, लेकिन एक नबी जानता है कि ये खुशी आने वाले अजाब की तमहीद है। रेत के समंदर पर वो दिन बिल्कुल मुख्तलिफ था। आसमान जो महीनों से साफ और खाली रहा था, अचानक सियाह बादलों से नकने लगा। उफुक पर एक धुंधला सा साया अलिफाबेरा जो रफ्ता रफ्ता फैलता गया और फिर एक वसी घने बादल की सूरत इख्तियार कर गया। कौम आद के लोग जो मुद्दतों से बारिश को तरस गए थे, ये मंजर देखकर खुशी से झूम उठे। बच्चे गलियों में दौड़ने लगे, औरतें घरों की छतों पर आ गईं और मर्द एक दूसरे को खुशखबरी देने लगे। कोई कहता, देखो बादल आ गए। कोई खुशी से झूम कर कहता, अब बारिश बरसने ही वाली है। उनके कहकहे और नारे फिजा में गूंज रहे थे। महल्लात की बालकोनियों से सरदार भी मुस्करा कर नीचे देख रहे थे। वो गुरूर से कहते, देखा, हमारे देवता हमें कभी नहीं छोड़ते। हमारी कुर्बानियां कबूल हो गई हैं। ये बारिश हमें जिंदगी देगी। हूद की बातें सब झूठ साबित होंगी। लेकिन हूद उन सब हुजूम के बीच संजीदा खड़े थे। उनकी निगाहें बादलों पर जिमी हुई थीं। उनके दिल में एक बोझ था, क्योंकि वो जानते थे कि ये बादल बारिश के नहीं, तबाही के हैं। उन्होंने अपनी कौम को बुलंद आवाज में पुकारा, ए मेरी कौम, ये वो बादल नहीं जिनका तुम इंतजार कर रहे हो। ये अजाब का पैगाम लेकर आए हैं। अल्लाह ने मुझे खबर दी है कि ये हुआ तुम्हारे लिए खुशखबरी नहीं, बल्कि तबाही है। लोगों ने हंसकर जवाब दिया, हूद, अब तो वाकई तो ने अपनी अक्ल खो दी है। ये घने बादल हैं, ये ठंडी हुआ है। ये कैसे अजाब हो सकता है? ये तो हमारी नजात है। कुछ लोग तंजिया लहजे में बोले, शायद ये हूद चाहता है कि हमें कभी खुशी ना मिले। इसे हमारी बारिश भी अजाब लगती है। लेकिन जल्द ही आसमान का मंजर बदलने लगा। वो बादल जो दूर से नरम और घने दिखाई दे रहे थे, करीब आकर खौफनाक शक्ल इख्तियार करने लगे। उनके नीचे से गर्द और गुबार उठने लगा। जमीन पर एक हल्की सी सनसनाहट दौड़ गई। पहले पहल हुआ ठंडी मालूम हुई, लेकिन फिर इसकी काट बढ़ती गई। रेत के जर्रे तेज हुआ के साथ अलिफाड़ने लगे। खेतों के सूखे पत्ते फिजा में चकराने लगे। दरख्तों की खुश्क शाखें चरचुराने लगे। औरतें जो खुशी से छतों पर खड़ी थीं, घबरा कर नीचे उतरने लगे। बच्चे खेलते खेलते माँ के दामन से लिपट गए। मगर सरदार अब भी गुरूर में थे। उन्होंने कहा, ये महज एक तेज हुआ है। बारिश से पहले हमेशा ऐसी हवाएं चलती हैं। घबराने की जरूरत नहीं। ये हुआ खुशखबरी है कि बारिश करीब है। हुआ की सनसनाहट अब गरज में बदलने लगी। रेत के तूफान ने गलियों को ढांप लिया। लोग अपनी आंखों को हाथों से ढांपने लगे। ऊंट और बकरियां एक तरफ सिमटने लगे। महल्लात के दरवाजे जोर जोर से बजने लगे। हूद ने दोबारा अपनी कौम को पुकारा, ए मेरी कौम, ये अल्लाह की पकड़ है।
मैंने तुम्हें बार बार खबरदार किया था, लेकिन तुमने ना माना। अब ये हुआ तुम्हें दुखा देगी कि सच्चा कौन है और झूठा कौन। कौम के सरदारों ने फिर कहकहा लगाया, लेकिन उनके चेहरों पर अब भी थोड़ा खौफ झलकने लगा था। एक ने कहा, हूद हमें डरा रहा है, हम देखेंगे कि ये हुआ हमें क्या नुकसान पहुंचा सकती है। हुआ की रफ्तार बढ़ती गई, घरों के दरवाजे टूटने लगे, खजूर के दरख्त जड़ से उखड़ने लगे, रेतीले टीले अपनी जगह से सरकने लगे, महल्लात के सतूनों से गिर्द उड़ने लगी। लोग जो पहले खुशी से जश्न मना रहे थे, अब एक दूसरे को पुकारते हुए घबरा गए। औरतें बच्चों को लेकर पनाह ढूंढने लगे, मर्द अपने घरों के दरवाजे बंद करने लगे। लेकिन हुआ की शिद्दत दरवाजों और खिड़कियों को उखाड़ फेंकती। रात का अंधेरा छाने लगा। आसमान बिजलनल, बादलों के शोर और हुआ की गरज में फर्क करना मुश्किल हो गया। रेत के तूफान ने सब कुछ ढांप लिया, कोई किसी को ना देख सकता था और ना सुन सकता था। इसन लिताता जिसुसारिया इनत खारू, ये कौम जो कल तक अपनी ताकत पर नाज करती थी, आज एक तेज हुआ के सामने कांपने लगी। लिनु इब आय गज़ता असल तूफान तौआना वल्लता, रात का अंधेरा उतर चुका था, आसमान पर बादलों की काली चादर तनी हुई थी और उनके बीच बिजली की कड़क चमकती तो लम्हा भर के लिए सारी वादी रोशनी में नहा जाती। लेकिन इस रोशनी के साथ ही हर चीज और भी खौफनाक नजर आने लगती। हुआ अब एक नर्म सनसनाहट ना रही थी, बल्कि एक दौड़ती हुई तूफानी ताकत में बदल चुकी थी। रेत के ज़र्रात इतनी शिद्दत से अलिफार्ती के लोगों की आंखें जलने लगतीं। महल्लात के मजबूत दरवाजे चीखने लगे, लकड़ी की खिड़कियां उखड़कर हुआ में चकराने लगे। हर झोंके के साथ यूं महसूस होता कि जैसे जमीन खुद लरज रही हो। शहर के गिल्ली कूचों में भाग दौड़ मच गई। बच्चे रोते हुए अपनी माँओं से लिपट गए, औरतें दीवानावार अपने घरों को संभालने लगे। मर्द एक दूसरे को आवाजें देते, लेकिन तूफान के शोर में किसी की आवाज किसी तक ना पहुंच पाती। हुआ की शिद्दत से खजूर के दरख्त जड़ से उखड़कर जमीन पर गिरने लगे। जानवरों के बाड़े टूट गए। ऊंट और बकरियां बदहवास होकर आदेर अलिफादेर भागने लगे। कई जानवर तेज हुआ के साथ घिसकते हुए दूर जा गिरे। महल्लात के अंदर भी खौफ की लहर दौड़ गई। वो सुतून जो फखर का निशान थे, अब तूफान के झटकों से लरजने लगे। रग़बिज मिशआल मैन लूरु अंदर समलिन दीवार खूद अनर लर्जत, ऐसी हौलनाक फिजा में हूद ने अपने साथियों को जमा किया। वो चंद लोग जिन्होंने ईमान कबूल किया था, एक छोटे से कमरे में पनागुज़ीन थे। हूद ने उन्हें तसल्ली दी, डरने की जरूरत नहीं, अल्लाह ने वदा किया है कि वो ईमान वालों को बचाएगा। ये अजाब काफिरों के लिए है। ईमान वाले कमजोर और खौफजदा जरूर थे, लेकिन उनके दिल में एक सुकून था। वो जानते थे कि उनके नबी की बात कभी झूठी नहीं हो सकती। दूसरी तरफ कौम आद के सरदार अपने कलों में बैठे गुरूर के साथ एक दूसरे को कहते, ये तूफान हमें क्या नुकसान पहुंचा सकता है। हमने अपनी दीवारें पहाड़ों की तरह मजबूत बनाई हैं। ये हुआ चाहे जितनी तेज हो, हमारे महल्लात को कुछ नहीं कर सकती। लेकिन उनके चेहरों पर खौफ की झलक छप ना सकी। रजिदरजूना अन गुरूर दरब लिता, उनके नौकर और गुलाम सरासीमा होकर चीखते और भागते, लेकिन सरदार अपने गुरूर को बचाने के लिए खामोश रहते। पहली रात का मंजर नाकाबिले बयान था। आसमान बिजली की कड़क से दुहुल रहा था। जमीन पर रेत के तूफान ने सब कुछ ढांप लिया था। लोग घरों में दबके बैठे थे, लेकिन हर लम्हा उन्हें लगता कि अगला झोंका उनके घर को जमीन बोस कर देगा। कुछ लोग अपने माबूदों के सामने जाकर गिड़गिड़ाने लगे। वो पत्थर और लकड़ी के बुतों को पुकारते, उनके कदमों में गिरा करते और कुर्बानियां देने लगे। लिन वबीजानिब बितनस, उनके चेहरों पर पड़ी धूल और तूफान की मार ने उनकी हकीकत खोल कर रख दी थी। हूद की आवाज अब भी गूंज रही थी। वो लोगों को पुकारते, ई मेरी कौम अबुन बलआ, अल्लाह की तरफ रुजू करो। वतौत मुआफद, लेकिन अगर तुमने इनकार किया तो ये हुआ तुम्हें जड़ से उखाड़ फेंकेगी। लेकिन कौम के अक्सर लोग अपनी जिद पर कायम थे। वखर जवाबुदित उद, हम मर भी गए तो तेरे रब के आगे झुकने वाले नहीं। मारी माबूदु मबआ, रात के पिछले पहर तूफान ने मजीद शिद्दत इख्तियार कर ली। हुआ के झोंके अब दीवारों को गिरा रहे थे। कई छोटे घर मिट्टी में मिल गए। औरतों और बच्चों की चीखें हर तरफ गूंजने लगे। लोग एक दूसरे को खींचते हुए पनाह ढूंढने की कोशिश करते, लेकिन कोई जगह महफूज ना थी। महल्लात के बुलंद सुतून भी अब कड़कने लगे। ज्वारितर
وہ लोग जो अपनी ताकत पर नाज करते थे अब अपनी ही इमारतों के नीचे दबने लगे। सुबह का सूरज तुलू हुआ तो जमीन का नक्शा बदल चुका था। कई खजूरों के बागात खत्म हो चुके थे, जानवरों की लाशें रेत में दबी हुई थीं और घरों का मलबा हर तरफ बिखरा पड़ा था। لنت وصرف لرت أصل عذاب أباقتا कौम आद ने सुबह की रोशनी में अपने शहर को तबाह हाल देखकर एक लम्हा के लिए खौफ महसूस किया। لنر بأنسر دربول محضي سخت أند أب سب نجواءنا مئنر دوبار بنال हूद ने कहा, ये आगाज है। अगर तुम ईमान ना लाए तो याद रखो, ये आंधी 7 रातें और 8 दिन चलती रहेगी, यहां तक कि तुम्हारा नामो निशान मिट जाएगा। लेकिन कौम ने फिर भी इनकार किया। उनके दिलों पर गुरूर की मुहरें लग चुकी थीं। और यूं 5वां बाब खत्म होता है इस कैफियत पर कि पहली रात ने कौम के गुरूर को हिला जरूर दिया, मगर उनके दिल अब भी हक के आगे झुकने को तैयार ना हुए। असल होलनाकी तो आने वाली रातों में जाहिर होनी थी। पहली रात की होलनाकी के बाद लोग ये समझ रहे थे कि अब शायद हुआ थम जाएगी, आसमान साफ हो जाएगा और वो दोबारा अपनी जिंदगी संवार लेंगे। लेकिन सुबह के सूरज के साथ ही उन्हें मालूम हो गया कि ये तो महज इब्तिदा थी। أسمنر وسباد الأوقات सूरज की रोशनी रेत के पर्दे के पीछे धुंधला गई थी। हर तरफ गिर्द का तूफान था। سنسلنا مشل نوراتا लोग अपने चेहरों को कपड़ों से ढांपने लगे, लेकिन रेत उनके घरों, कपड़ों और बदन तक में सरायत कर गई थी। وأب مزد سندلوت वो किसी नर्म झोंके की तरह नहीं बल्कि एक दरिंदे की तरह हर चीज को नोच रही थी। दरख्त जो पहली रात जड़ से उखड़ गए थे अब उनके तनों के टुकड़े हुआ में उड़ रहे थे। रेत के बड़े बड़े टीले अपनी जगह से सरक कर गलियों में दाखिल हो रहे थे। खेतों की जमीन जो कभी सब्ज और लहलहाती थी अब एक बंजर कब्रिस्तान की तरह दिखाई दे रही थी। खजूरों के दरख्त टूटे पड़े थे, जमीन पर बिखरे हुए फल रेत में दफन हो चुके थे। अनाज के घेर जो लोगों ने जखीरा किए थे वो भी हुआ में अलिफाड़ गए। महल्लात के बुलंद सुतून जिन पर कौम आद नाज करती थी एक एक करके गिरने लगे। हर झटके के साथ एक नई इमारत जमीन बोस हो जाती। लोग चीख कर भागते, लेकिन भागने की कोई जगह ना थी। رترف ملب رترف چیخ و پکار बच्चे भूख और प्यास से बिलक रहे थे। औरतें उन्हें अपनी छातियों से लगाती, मगर उनकी आंखों में खुद मौत का खौफ छलकता था। मर्द एक दूसरे को संभालते, लेकिन वो खुद भी हुआ के सामने तिनके की तरह बेबस थे। उन सब के बीच सरदार अब भी अपनी कौम को तसल्ली देते रहे। वो बुलंद आवाज में कहते, برأن ये महज एक सख्त आंधी है, हम इससे भी मजबूत हैं। ماري محلات دوبارة تعمر جاء लेकिन उनकी अपनी हालत उनके अल्फाज की तरदीद कर रही थी। उनके कपड़े रेत से अटे हुए थे, उनकी आंखें खौफ से फैली हुई थीं। वो अपने गुरूर को छुपाने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। हूद अपनी कौम को अब भी नसीहत कर रहे थे। उन्होंने कहा, إميري قوم ये वही अजाब है जिसकी मैंने बार बार खबर दी थी। 7 रातें और 8 दिन ये हुआ तुम्हें खत्म करके रख देगी। अब भी वक्त है, तौबा कर लो, अल्लाह से मुआफी मांग लो। लेकिन कौम के सरदार चीख कर बोले, غد متجر إمن لا अगर ये अजाब है तो देखेंगे कि ये हमें कैसे खत्म करता है। ما وجس ووامن راست दूसरा दिन आया तो हुआ और भी शिद्दत इख्तियार कर गई। अब ये सिर्फ खिड़कियां और दरख्त नहीं उखाड़ रही थी, बल्कि लोगों को भी जमीन से उठाकर दूर फेंक रही थी। कई मर्द और औरतें तूफान में लिपट कर हुआ के साथ उड़ गए। उनकी चीखें आसमान की गरज में दब कर रह गईं। रात आई तो महल्लात के मजीद सुतून टूट गए। قلع زمر वो इमारतें जिन पर कौम आद को नाज था अब जमीन पर खेर हो चुकी थीं। लोग अपने ही महल्लात के मलबे तले दब कर मरने लगे। तीसरा दिन और भी खौफनाक था। अब शहर के बीच बने बड़े बड़े बाजार भी मिट्टी में मिल गए। अब शहर के बीच बने बड़े बड़े बाजार भी मिट्टी में मिल गए। लोग जो कभी फखर से जेवरात और कपड़े खरीदते थे अब उन बाजारों में सिर्फ रेत का खेर बाकी था। ऊंटों के रेवड़ जो उनकी ताकत की अलामत थे वो तूफान में बखर गए। जानवरों की लाशें रेत में दबने लगे। पानी के ज़खायर खत्म हो गए। लोग प्यास से तड़पने लगे। अब वो लोग जो कभी हूद का मजाक उड़ाते थे उनकी आंखों में खौफ उतरने लगा। लेकिन जिद और तकब्बुर अब भी बाकी था। وعذاب ختم وجاء مروجاء चौथा दिन आया तो हुआ कि शिद्दत नाकाबिले बर्दाश्त हो गई। रेत ने सारा शहर ढांप लिया। ऊंचे सुतून अब महज टूटी हुई लाठों की तरह पड़े थे। बच्चे रेत में दब गए, औरतें तूफान में बह गज, मर्द अपनी जान बचाने के लिए भागते लेकिन कहीं पना ना पाते।
ہود اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایک جگہ جمع تھے۔ وبار بار دعارت اپنے ایمان والوں کو بچا لے، ہمیں اپنی رحمت میں پناہ دے۔ ان کے چہروں پر سکون تھا، لیکن باہر تباہی کا ایک طوفان جاری تھا۔ 5ویں دن تک وہ شہر جو ایرام ذات العماد کہلاتا تھا، جس پر دنیا رشک کرتی تھی، مٹی میں مل گیا۔ ستونوں والے محلات اب ریت میں دفن ہو گئے۔ وہ لوگ جو خود کو پہاڑوں کی طرح مضبوط سمجھتے تھے، اب تنکوں کی طرح طوفان میں اڑ رہے تھے، اور یہ سب کچھ ابھی ختم نہ ہوا تھا۔ 7 راتیں اور 8 دن کی مدت پوری ہونا باقی تھی۔ ہود کی آواز اب بھی طوفان میں گونج رہی تھی۔ قوم عاد دلو تمار معبود تنبانس، تمہارا غرور، تمہارے ستون، تمہارے محلات سب مٹی میں مل گئے۔ یہ ہے اللہ کا عذاب جسے تم نے جھٹلایا۔ وأب محض اتزجون رت بلیا غضبنا بلا بنت، وہ چیختی تھی، دیوڑتی تھی، یوں جیسے آسمان اور زمین کے بیچ کوئی درندہ آزاد کر دیا گیا ہو۔ سترت زرت، ہر رات پہلے سے زیادہ ہولناک، ہر دن پہلے سے زیادہ تباکن۔ زمن ابو شرباق راجسر قوم عاد نازرتا، ستونوں والے محلات، سنگ مرمر کے قصر، اونچے اونچے درخت، سب کچھ ریت کے طوفان میں دفن ہو چکا تھا۔ لیکن سب سے ہولناک لمحہ 8ویں دن آیا۔ اس دن آسمان یوں سیاہ تھا کہ دن میں بھی رات کا گمان ہوتا۔ ہوا نے ریت کو اس طرح اٹھایا کہ سورج کی روشنی بھی زمین پر نہ پہنچ سکی۔ ارطرف اندرا ارطرف رج ارطرف اختیو اوا، قوم عاد کے بچے اپنے والدین سے لپٹ کر رو رہے تھے۔ ان کی چیخیں طوفان میں دب کر رہ جاتیں۔ عورتیں اپنے گھروں کے ملبے پر گریا کر رہی تھیں۔ مرد ایک دوسرے کو سہارا دینے کی کوشش کرتے، لیکن خود ہی زمین پر گر پڑتے۔ زم لرزل، یوں جیسے ہوا کے ساتھ ساتھ خود زمین بھی غصے میں آ گئی ہو۔ ریت کے ٹیلے ہلنے لگے، گرتے اور اٹھتے۔ لو انی دبر دمتوت، طوفان کی شدت نے لوگوں کو اٹھا کر آسمان کی طرف پھینک دیا اور پھر زمین پر دے مارا۔ ان کے جسم ریت میں دب گئے، ان کی ہڈیاں ٹوٹ گئیں۔ قرآن نے اس منظر کو یوں بیان کیا ہے، یعنی وہ ایسے گر گئے جیسے کھوکھلے کھجور کے تنے۔ ارطرف لا شبرت، وہ لوگ جو کبھی غرور سے کہتے تھے ہم سے بڑھ کر کون طاقتور ہے، اب ریت میں بکھرے تنکوں کی طرح بے جان پڑے تھے۔ ہود اور ان کے ساتھی ایک محفوظ جگہ پر جمع تھے۔ ان کے دل اللہ کی یاد میں مطمئن تھے۔ وہ طوفان کی چیخ سن رہے تھے، لیکن انہیں یقین تھا کہ یہ عذاب صرف ان لوگوں پر ہے جنہوں نے اللہ کے رسول کو جھٹلایا۔ 8ویں دن کا سورج بھی طلوع ہوا، لیکن زمین پر زندگی کا کوئی نشان نہ رہا۔ جہاں کبھی سبز کھیتیاں لہلہاتی تھیں، وہاں اب ریت کے سمندر تھے۔ جہاں محلات تھے، وہاں مٹی کے ٹیلے۔ جوا بازرت وسنا، قوم عاد کا غرور مٹی میں مل چکا تھا۔ وہ جو خود کو پہاڑوں کی طرح سمجھتے تھے، اللہ کے ایک حکم سے ریت کے ذروں کی طرح بکھر گئے۔ ہود نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ یہ منظر دیکھا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے کہا، یہ انجام ہے ان لوگوں کا جو اللہ کی آیات کو جھٹلاتے ہیں، جو نبیوں کا مذاق اڑاتے ہیں، جو اپنی طاقت پر گھمنڈ کرتے ہیں۔ ایمان والے اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے کہ وہ محفوظ رہے۔ ان کے دلوں میں سکون اور زبانوں پر یہ کلمات تھے، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں ظالم قوم سے نجات دی۔ 8 دن اور 7 راتوں کے اس عذاب نے زمین کو سنسان کر دیا۔ محلات بازر، صرف ریت کا ایک جنگل رہ گیا جس میں لاشیں دب چکی تھیں۔ یہ تھا وہ منظر جب اللہ کی طاقت کے سامنے ایک عظیم قوم تنکے کی طرح بکھر گئی، اور یہ یاد دہانی ہمیشہ کے لیے باقی رہ گئی کہ دنیا کی طاقت محلات نابازار۔ صرف ریت کا ایک جنگل رہ گیا جس میں لاشیں دب چکی تھیں۔ 8 دن اور 7 راتوں کا وہ ہولناک وقت ختم ہوا۔ وأبلرتمر وغضبنا ختموت، فضا میں ایک سنوٹا چھا گیا، ایسا سنوٹا جو کانوں کو چیرتا تھا۔ زمنر اب وبستباق الجسر قوم عاد نازنرتا، ستونوں والے محلات جنہیں وہ ایرام ذات العماد کہتے تھے، اب ریت میں دفن تھے۔ اونچے ستون جو آسمان سے باتیں کرتے تھے، اب مٹی میں اوندھے پڑے تھے۔ وہ بازار جو زندگی سے بھرے ہوتے تھے، اب ریت کا صحرا بن گئے تھے۔ جہاں کبھی ہنسی کی آوازیں گونجتی تھیں، اب صرف مردہ سکوت تھا۔ جہاں کبھی بچے کھیلتے تھے، اب ریت کے ٹیلے تھے۔ جہاں کبھی چراغ جلتے تھے، اب صرف ٹوٹے ہوئے ستونوں کے سائے تھے۔ لاشیں ریت میں بکھری پڑی تھیں۔ وہ مرد جو خود کو پہاڑ سمجھتے تھے، اب زمین پر بے جان تنوں کی طرح گر گئے تھے۔ عورتیں جو فخر سے زیورات پہنتی تھیں، اب مٹی میں دبی تھیں۔ بچے جو معصومیت سے کھیلتے تھے، اب خاموش ہو چکے تھے۔ ہوا کے رکنے کے بعد ایک خوفناک سناٹا پھیل گیا۔ ورندنتا وجنور باتا وآوزن سنائدتی، صرف ریت کا سمندر تھا اور اس پر گرنے والے ستونوں کے ٹکڑے۔
इस वीरान मंजर के दरमियान हजरत हूद और उनके चंद साथी जिंदा थे। वो अल्लाह के हुक्म से बचा लिए गए थे। उनके दिलों में खौफ ना था बल्कि शुक्र था। वो जानते थे कि अल्लाह ने उन्हें अपनी रहमत से इस हौलनाक अजाब से महफूज रखा है। हूद ने अपने साथियों के साथ खड़े होकर वीरानी की तरफ देखा। उनकी आंखों में आंसू थे। वो जानते थे कि ये वही लोग थे जिन्हें उन्होंने बार बार समझाया, जिन्हें अल्लाह की तरफ बुलाया, जिन्हें तौबा की दावत दी, लेकिन उन्होंने इनकार किया और आज वो सब मिट्टी में दफन थे। साथियों ने जमीन पर झुककर अल्लाह का शुक्र अदा किया। सब तारीफ अल्लाह के लिए है जिसने हमें जालिम कौम से नजात दी। हूद और ईमान वाले अब इस वीरान जमीन में जिंदगी गुजारने लगे। उन्होंने छोटे छोटे खैमे लगाए, अल्लाह की याद में वक्त गुजारा और अपने बच्चों को नसीहत की कि कभी गुरूर ना करे, कभी अल्लाह को ना भूलें, कभी नबी की बात को ना झटलाएं। कौम आद की बर्बादी एक निशान बन गई। सहरा के मुसाफिर जब कभी इस इलाके से गुजरते तो रेत में दबे सतूनों को देखते। वो हैरान रह जाते कि कभी यहाँ एक अजीम शहर आबाद था, लेकिन आज यहाँ सिर्फ वीरानी है। 8 दिन और 7 रातों का वो हौलनाक वक्त खत्म हुआ। وأبلرتمر وغضبنا خط موت. फिजा में एक सनवटा छा गया, ऐसा सनवटा जो कानों को चीरता था। زمنر أب وبستباقنر جسر قوم عاد النازنرته. सतूनों वाले महल्लात जिन्हें वो ईराम ज़ात अलिमाद कहते थे, अब रेत में दफन थे। ऊंचे सतून जो आसमान से बातें करते थे, अब मिट्टी में ओंधे पड़े थे। वो बाजार जो जिंदगी से भरे होते थे, अब रेत का सहरा बन गए थे। जहां कभी हंसी की आवाजें गूंजती थीं, अब सिर्फ मुर्दा सुकूत था। जहां कभी बच्चे खेलते थे, अब रेत के टीले थे। जहां कभी चराग जलते थे, अब सिर्फ टूटे हुए सतूनों के साए थे। लाशें रेत में बिखरी पड़ी थीं। वो मर्द जो खुद को पहाड़ समझते थे, अब जमीन पर बेजान तनों की तरह गिर गए थे। औरतें जो फखर से जेवरात पहनती थीं, अब मिट्टी में दबी थीं। बच्चे जो मासूमियत से खेलते थे, अब खामोश हो चुके थे। हुआ के रुकने के बाद एक खौफनाक सन्नाटा फैल गया। ورندنتا وجنور باتا وآوزن سنائدتي. सिर्फ रेत का समंदर था और इस पर गिरने वाले सतूनों के टुकड़े। इस वीरान मंजर के दरमियान हजरत हूद और उनके चंद साथी जिंदा थे। वो अल्लाह के हुक्म से बचा लिए गए थे। उनके दिलों में खौफ ना था बल्कि शुक्र था। वो जानते थे कि अल्लाह ने उन्हें अपनी रहमत से इस हौलनाक अजाब से महफूज रखा है। हूद ने अपने साथियों के साथ खड़े होकर वीरानी की तरफ देखा। उनकी आंखों में आंसू थे। वो जानते थे कि ये वही लोग थे जिन्हें उन्होंने बार बार समझाया, जिन्हें अल्लाह की तरफ बुलाया, जिन्हें तौबा की दावत दी, लेकिन उन्होंने इनकार किया और आज वो सब मिट्टी में दफन थे। साथियों ने जमीन पर झुककर अल्लाह का शुक्र अदा किया। सब तारीफ अल्लाह के लिए है जिसने हमें जालिम कौम से नजात दी। हूद और ईमान वाले अब इस वीरान जमीन में जिंदगी गुजारने लगे। उन्होंने छोटे छोटे खैमे लगाए, अल्लाह की याद में वक्त गुजारा और अपने बच्चों को नसीहत की कि कभी गुरूर ना करे, कभी अल्लाह को ना भूलें, कभी नबी की बात को ना झटलाएं। कौम आद की बर्बादी एक निशान बन गई। सहरा के मुसाफिर जब कभी इस इलाके से गुजरते तो रेत में दबे सतूनों को देखते। वो हैरान रह जाते कि कभी यहाँ एक अजीम शहर आबाद था, लेकिन आज यहाँ सिर्फ वीरानी है। अजाब के खत्म होने के बाद कई साल बीत गए। रेत ने वो सब कुछ ढांप लिया जो कभी कौम आद की शान और शौकत की अलामत था। लेकिन रेत के टीलों के बीच अब भी कुछ टूटे हुए सतून, कुछ उजड़ी हुई इमारतों के आसार बाकी थे। करीब के कबीले जब उन वीरान बस्तियों के पास से गुजरते तो रुककर हैरत से देखा करते। وأوت أون لو آباده. किसने ये ऊंचे सतून तामीर किए? ये महल्लात किसके थे? फिर उन्हें मालूम होता कि ये कौम आद थी, वही लोग जो अपनी ताकत पर गुरूर करते थे। वो कहते थे, हमसे ज्यादा ताकतवर कौन है, लेकिन अल्लाह के एक हुक्म ने उन्हें रेत में मिला दिया। ये खबर नस्ल दर नस्ल चलतीगी. बच्चे अपने बड़ों से सुनते कि ये वही जगह है जहां एक अजीम कौम रहती थी, लेकिन उन्होंने नबी की बात ना मानी, अल्लाह को भला दिया और अपनी ताकत पर नाज किया। इसीलिए अल्लाह ने उन्हें हलाक कर दिया। मुसाफिर जब इस इलाके से गुजरते तो रेत में दबे हुए सतूनों को देखकर कांप जाते। वो अपने बच्चों को नसीहत करते, डो, ये अल्लाह की पकड़ है। ये सतून कभी आसमान से बातें करते थे, लेकिन आज जमीन में दबे हैं। गुरूर इंसान को बर्बाद कर देता है। हूद के मानने वाले जो बच गए थे, वो एक छोटी सी बस्ती बनाकर आबाद हो गए। वो अल्लाह की इबादत करते, शुक्र अदा करते और अपनी औलाद को हमेशा ये किस्सा सुनाते। वाह, हमने अपनी आंखों से वो दिन देखा जब अल्लाह का अजाब आया। हमने वो चीखती हुई हुआ सुनी, हमने वो वीरानी देखी। कभी अल्लाह को ना भूलना, वरना अंजाम वही होगा जो कौम आद का हुआ।
यूं ये वाकया आने वाली नस्लों के लिए एक जिंदा निशान बन गया। सहरा के हर मुसाफिर, हर कबीला, हर नस्ल ने इस वीरानी को देखा और इबरत पकड़ी। कुरान में बार बार कौम आद का जिक्र इसीलिए किया गया ताकि लोग सबक सीखें। अल्लाह ने फरमाया, وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية और आद को एक निहायत सख्त और ज़बरदस्त आंधी ने हलाक किया। ये आयत आने वाले ज़मानों के लोगों को याद दिलाती रही कि जो भी अल्लाह के मुकाबले में गुरूर करेगा, इसका अंजाम वही होगा। आज भी रेगिस्तान में कहीं कहीं सतूनों के टूटे हुए आसार मिलते हैं। मुहक्किकीन उन्हें कौम आद के खंडर कहते हैं। ये आसार गोया ज़मीन पर एक चीखती हुई गवाही हैं कि कभी यहाँ एक कौम रहती थी, लेकिन अल्लाह की नाफरमानी ने उन्हें ख़त्म कर दिया। ये बर्बादी इंसानों के लिए एक अबदी सबक है कि कोई ताकत, कोई इमारत, कोई सल्तनत अल्लाह के हुक्म के आगे बाकी नहीं रह सकती। 8 दिन और 7 रातों की वो हौलनाक आंधी गुजर चुकी थी। रेगिस्तान पर मौत जैसा सुकूत तारी था। हर तरफ मलबा, टूटे सुतून और रेत में दबी लाशें बिखरी पड़ी थीं। आसमान साफ था मगर जमीन पर मौत का साया फैला हुआ था। हजरत हूद और वो चंद ईमान वाले जो अल्लाह के हुक्म से बचा लिए गए थे, अब वीरानी के दरमियान खड़े थे। उनकी आंखों के सामने वो सारा मंजर ताज़ा था। किस तरह उनकी कौम ने अल्लाह की बात ना मानी, किस तरह वो गुरूर करते रहे और किस तरह एक लम्हे में सब कुछ रेत का घेर बन गया। हूद ने अपने साथियों को जमा किया। वो सब थके हुए थे मगर दिलों में ईमान की रोशनी थी। हूद की आवाज़ गहरी और संजीदा थी। उन्होंने कहा, ए मेरे साथियों, ये मंजर तुम्हारे सामने है। ये वही कौम है जो अपनी ताकत पर गुरूर करती थी। ये वही लोग हैं जो कहते थे, हमसे बढ़कर कौन ताकतवर है, लेकिन अल्लाह की पकड़ ने उन्हें मिटा दिया। याद रखो, अल्लाह की ताकत के आगे कोई ताकत नहीं। ये महल्लात, ये सुतून, ये कले सब घोखा हैं। असल ताकत सिर्फ अल्लाह की है। ईमान वाले खामोशी से सुनते रहे। उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे। हूद ने जमीन की तरफ इशारा किया जहां रेत में दबी लाशें पड़ी थीं। उन्होंने कहा, ये तुम्हारे लिए एक निशान है। ये अंजाम है गुरूर का, नाफरमानी का और अल्लाह को भला देने का। लेकिन जो ईमान लाया, इसे अल्लाह ने बचा लिया। यही अल्लाह का वदा है। वो अपने बुंदों को कभी ज़ाय नहीं करता। फिर उन्होंने आसमान की तरफ निगाह उठाई और कहा, ए मेरे रब, तो गवाह आके मैंने तेरा पैगाम पहुंचाया। मैंने दिन रात अपनी कौम को पुकारा, मैंने उन्हें समझाया, मैंने उन्हें तेरे अजाब से डराया, लेकिन उन्होंने इनकार किया। आज तेरा फैसला जाहिर हो गया। साथियों ने सर झुकाकर अल्लाह का शुक्र अदा किया। उनकी जुबानों पर ये अल्फाज जारी हुए, सब तारीफ अल्लाह के लिए है जिसने हमें जालिम कौम से नजात दी। हूद ने अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा, ए ईमान वालो, ये अजाब एक सबक है। कभी अल्लाह को ना भूलना, अपनी ताकत पर गुरूर ना करना। दुनिया की चीज़ें धोखा हैं। असल दौलत अल्लाह की रज़ा है, असल नजात ईमान है। ये नसीहत ईमान वालों के दिलों में घर कर गई। वो जानते थे कि वो सिर्फ अल्लाह की रहमत से बच गए हैं। उनके दिलों में आजिज़ी और शुक्र के सवा कुछ ना रहा। चंद दिनों बाद हूद और उनके साथी इस वीरान सरजमीन को छोड़कर एक नए इलाके की तरफ निकल गए। वो जानते थे कि अब यहाँ जिंदगी मुमकिन नहीं रही। लन व इंसुआत लिज़वाल सबक़ ला रजारत, वो सबक जो आने वाली नस्लों को दिया जाना था। कौम आद की बर्बादी अब एक तारीख थी, मगर हूद की नसीहत जिंदा रही। हर नस्ल अपने बच्चों को ये वाकया सुनाती रही ताकि कोई फिर गुरूर ना करे, कोई अल्लाह को ना भूले और कोई नबी की बात को झुटलाए नहीं। कौम आद की बर्बादी के बाद वो जमीन जहां कभी महल्लात और सुतून खड़े थे, अब एक कब्रिस्तान की तरह खामोश हो चुकी थी। रेत ने हर चीज को धांप लिया था। हजरत हूद और उनके साथी जानते थे कि अब वहां रहना मुमकिन नहीं, इसलिए उन्होंने अल्लाह पर भरोसा करते हुए इस वीरान सरजमीन को छोड़ने का फैसला किया। उन्होंने अपने खैमे समेटे, चंद बाकी बची अशिया इकट्ठी की और काफिले की सूरत में नए सफर पर रवाना हो गए। व मजूर दरूरत, मगर उनके दिलों में ईमान की रोशनी और अल्लाह पर भरोसा था। सहरा का सफर आसान ना था। कई दिन वो रेत के टीलों में चलते रहे। कभी तेज धूप उनके जिस्मों को जलाती, कभी रात की डांसेस उन्हें कपकपाने पर मजबूर कर देती। खाने पीने की किल्लत भी थी। मुर व सबरत, हूद उन्हें तसल्ली देते और फरमाते, अल्लाह जिसने हमें अजाब से बचाया है, वही हमें नई जिंदगी देगा। वही हमें एक जमीन अता करेगा जहां हम अमन से रह सकेंगे। आखिरकार कई दिनों के सफर के बाद वो एक वादी में पहुंचे। ये वादी सब्ज थी, जहां पानी के चश्मे बह रहे थे और खजूरों के दरख्त खड़े थे। परिंदों की चहचहाहट और दरख्तों की सरसब्जी ने उनके दिलों को खुश कर दिया। हूद ने कहा,
ये वो जगह है जहां हम अपनी नई जिंदगी की शुरुआत करेंगे। ये अल्लाह की रहमत है जो हमें ये जमीन अता हुई। उन्होंने सबसे पहले एक छोटा सा गांव बनाया। मिट्टी और पत्थरों से घर बनाए गए, खेतों में बीज बोए गए, खजूरों और अनाज की फसल उगाई जाने लगी। चश्मों का पानी बस्ती को जिंदगी देने लगा। हूद ने बस्ती के लोगों को जमा किया और कहा, हमें याद रखना चाहिए कि हम सिर्फ अल्लाह के बंदे हैं। أن طاقة الغرور رنا أن دولة النزن رنا हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करना, वरना हमारा अंजाम भी पिछली कौम जैसा हो सकता है। आहिस्ता आहिस्ता बस्ती आबाद होने लगी। बच्चे गलियों में खेलते, औरतें घरों को संभालती, मर्द खेतों में काम करते। उनके दिलों में सुकून था क्योंकि वो जानते थे कि ये सब अल्लाह की रहमत है। रात को जब सब जमा होते तो हूद उन्हें अल्लाह की निशानियां सुनाते, पिछली कौम की बर्बादी की याद दिलाते और उन्हें नेकी की तलकीन करते। वो बार बार कहते, जिंदगी की असल कामयाबी ये है कि अल्लाह राजी हो जाए। यही हमारा मकसद है। हूद ने अपनी कौम के बच्चों को खास तौर पर नसीहत की कि वो अपने बड़ों के गुरूर को कभी ना दोहराएं। उन्होंने कहा, अगर तुम ताकतवर हो जाओ तो याद रखो, ताकत अल्लाह की अमानत है। अगर तुम दौलतमंद हो जाओ तो याद रखो, दौलत अल्लाह की दी हुई है। ये सब आजमाइशें हैं। जो अल्लाह की राह में सब्र करेगा और शुक्र करेगा, वो कामयाब होगा। यूं वो नई बस्ती एक पुरअमन जगह बन गई। वहां ना जुल्म था, ना गुरूर, ना तकब्बुर था और ना नाफरमानी। ये वो जगह थी जहां ईमान वालों ने अल्लाह की रज़ा के साये में अपनी नई जिंदगी शुरू की। वक्त गुजरता गया। वो छोटी सी बस्ती जो हूद और उनके साथियों ने आबाद की थी, आहिस्ता आहिस्ता एक खुशहाल बस्ती में बदलने लगी। खेत सरसब्ज हो गए, खजूरों के बागात फल देने लगे, पानी के चश्मे भरपूर बहने लगे। बच्चों की हंसी और परिंदों की चहचहाहट ने वादी को जिंदगी बख्श दी। बस्ती के लोग मेहनती और शुक्रगुजार थे। वो सुबह सवेरे खेतों में जाते, दिन भर मेहनत करते और शाम को अल्लाह का शुक्र अदा करते। हूद की नसीहतें उनके दिलों में रीछ बस गई थीं। वो जानते थे कि खुशहाली गुरूर से नहीं, अल्लाह की रहमत से आती है। ये बस्ती इर्दगिर्द के कबाइल के लिए भी एक मिसाल बनने लगी। काफिले जब यहाँ से गुजरते तो हैरान रह जाते कि किस तरह एक छोटी सी जमात ने इतनी कम मुद्दत में एक पुरसुकून और आबाद मकाम कायम कर लिया। मुसाफिर यहाँ रुककर पानी पीते, खाना खाते और बस्ती के लोगों की नेकी देखकर तारीफ करते। हूद जानते थे कि उन पर सिर्फ अपनी बस्ती की जिम्मेदारी नहीं बल्कि इर्दगिर्द के कबाइल को भी अल्लाह की तरफ बुलाना है। उन्होंने अपने साथियों से कहा, हम पर फर्ज है कि हम दूसरों तक भी अल्लाह का पैगाम पहुंचाए। जैसे मैंने अपनी पहली कौम को दावत दी, वैसे ही हमें उन कबाइल को भी सच्चाई की तरफ बुलाना है। चुनांचे हूद अपने चंद साथियों के साथ मुख्तलिफ कबीलों में जाने लगे। व अनसे इलू अल्लाह को पहचानो, इसी की इबादत करो। जमीन की नेमतें इसी की हैं, पानी, खेत, फल सब इसी की अता हैं। अपनी ताकत और दौलत पर गुरूर ना करो। जो अल्लाह के हुक्म को भूल जाता है, वो बर्बाद हो जाता है। कुछ कबीलों के लोग गौर से सुनते, सर हिलाते और कहते, वाकई तुम्हारी बात में वज़न है। हमने कौम आद का अंजाम सुना है। अगर ये सब सच है तो हमें भी अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए। लेकिन कुछ लोग फिर भी हंसते और मजाक उड़ाते। वाह सिबात, जिंदगी तो मजे करने के लिए है। हम अपने बुतों को क्यों छोड़ी? हमारे बाप दादा भी उन्हीं को पूजते थे। उद अन अनर गमनु तमर सबरत, वो जानते थे कि दिल बदलना अल्लाह के इख्तियार में है। उनका काम सिर्फ पैगाम पहुंचाना है। कि बस्ती इर्दगिर्द के सहरा में एक रोशनी की मानिंद थी। यहाँ इंसाफ था, यहाँ अमन था, यहाँ लोग एक दूसरे की मदद करते थे। अगर कोई गरीब होता तो सब मिलकर इसकी मदद करते। अगर कोई मुसाफिर आता तो इसकी खातिर मदद की जाती। ये बस्ती दूसरे कबाइल के लिए एक मिसाली बस्ती बन गई। इलू इन अक़बिलूर आर आबादउनल, वाह, ये जगह अमन की जगह है, यहाँ झगड़े नहीं। यहाँ लोग एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। जुमा को हूद बस्ती के लोगों को जमा करते और उन्हें नसीहत करते। वाह इलू, याद रखो, हम अल्लाह के बंदे हैं। हमारी जिंदगी का मकसद इसकी रज़ा है। अगर हमने इसको नाराज किया तो हमारा अंजाम भी पिछली कौम की तरह होगा। लेकिन अगर हम इसके फरमाबरदार रहे तो ये ज़मीन हमारे लिए जन्नत बन जाएगी। लोग उनकी बात सुनते और उनके दिल ईमान से भर जाते। बच्चे बड़े होकर यही तालीम अपनी अगली नस्ल को देते। यूं हूद की बस्ती आहिस्ता आहिस्ता एक नई कौम की बुनियाद बनने लगी। एक ऐसी कौम जो पिछली कौम की गलतियों से सबक सीख कर अल्लाह की इताअत में जिंदगी गुजारने की कोशिश कर रही थी। वक्त ज़रता, हूद की बस्ती मजबूत और खुशहाल हो चुकी थी। खेत सुनहरी गंदुम से भरे हुए थे, बागात खजूरों और अंगूरों से लदे हुए थे।
پانی کے چشمے مسلسل بہ رہے تھے. زند سنوت لو مال دروا. ان کے گھروں میں آسائشیں آ گئیں. وہ لوگ جو ہود کے ساتھ آئے تھے اور جنہوں نے اپنی آنکھوں سے قوم عاد کی بربادی دیکھی تھی، ان کے دل ہمیشہ عاجزی سے بھرے رہے. وہ اللہ کا شکر ادا کرتے اور اپنی اولاد کو بار بار نصیحت کرتے. غرور رنا طاقت بروس رنا. ہمیشہ اللہ کے سامنے جھکے رہنا. یہ نسل ایمان اور صبر پر قائم رہی. لیکن وقت کے ساتھ ایک نئی نسل پیدا ہوئی جنہوں نے وہ عذاب اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا تھا. وہ صرف کہانیوں میں سنتے تھے کہ کبھی ایک بڑی قوم غرور میں برباد ہو گئی تھی. یہ نئی نسل بستی کی خوشحالی میں پلی بڑھی. انہوں نے فاقے نہیں دیکھے، نہ بھوک اور نہ ہی پیاس کی شدت. جب وہ اپنی کھیتیوں کو دیکھتے تو کہتے، یہ سب ہماری محنت کا نتیجہ ہے. متقطور معقل مند اسلمامب اد ان بار بار سمجات. یہ سب اللہ کا فضل ہے. اگر وہ چاہے تو ایک لمحے میں سب کچھ ختم کر دے. تمن طاقت غرور رنا. لیکن نئی نسل کے دلوں میں وہ خوف اور عاجزی نہیں رہی جو پہلی نسل میں تھی. ایست انرو بدلنل. ایک دن کچھ نوجوانوں نے کہا، ہم کیوں ہمیشہ ہود کی بات مانیں؟ ام خود فصل نرسا. یہ زمین ہماری ہے، یہ باغات ہمارے ہیں، ہمیں اپنے طریقے سے جینا چاہیے. کچھ بڑے بوڑھوں نے انہیں ڈانٹا اور کہا، خموش نجا. اگر تم نے اللہ کی نافرمانی کی تو ہمارا حال بھی قوم عاد جیسا ہوگا. لیکن نوجوانوں نے ہنس کر کہا، صبرانی بات. ہم نے تو کوئی عذاب آتے نہیں دیکھا. یہ جملہ ہود کے دل پر بوجھ بن گیا. انہوں نے اللہ کے حضور دعا کی، امرا رب. یہ نئی نسل پھر سے غرور کی طرف جا رہی ہے. ان رحمت فرما اور انسدراد. بستی میں خوشحالی کے ساتھ ساتھ دنیا کی محبت بڑھنے لگی. لوگ زیادہ سے زیادہ مال جمع کرنے لگے. کچھ لوگ زمینوں کے مالک بن کر غریبوں کو کمزور سمجھنے لگے. اوڈ بار بار. انصاف قائم رکھو، کمزوروں کے ساتھ ظلم نہ کرو. یاد رکھو کہ دنیا کی زندگی فانی ہے. لیکن کچھ لوگ چپکے سرکشی کے راستے پر بڑھنے لگے. یہ وہی انسانی کمزوری تھی جس نے پچھلی قوم کو برباد کیا تھا. بستی میں ایسے لوگ بھی تھے جو اب بھی ایمان پر قائم تھے. وہ ہود کے گرد رہتے اور اپنے بچوں کو اللہ کی نشانیاں سناتے. وہ کہتے کہ ہمارا اصل سہارا اللہ ہے. اگر ہم نے اسے چھوڑ دیا تو ہم بھی مٹ جائیں گے. یوں بستی میں دو طرح کے لوگ ہو گئے. ایک وہ جو ایمان اور عاجزی پر قائم تھے، اور دوسرے وہ جو خوشحالی میں غرور کرنے لگے تھے. یہی تقسیم ایک نئے امتحان کا آغاز تھی. نئی نسل کی روش دیکھ کر حضرت ہود کے دل میں گہری فکر پیدا ہوئی. وہ جانتے تھے کہ یہی وہ موڑ ہے جہاں سے انسان تو اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، پھر سرکشی اور غرور کی طرف مڑ جاتا ہے. ایک دن ہود نے پوری بستی کے لوگوں کو جمع کیا. سب اپنے گھریں اور کھیتوں سے نکل کر کھلے میدان میں آ گئے. بچے، بوڑھے، سب ایک بڑے درخت کے سائے تلے بیٹھ گئے. ہود نے بڑی نرمی اور شفقت سے بات شروع کی. اے میری قوم کے لوگوں، میں تمہیں وہی بات یاد دلانے آیا ہوں جو میں نے تمہارے باپ دادا سے کہی تھی. اللہ نے تمہیں یہ سب نعمتیں عطا کی ہیں. کھیت، باغ، چشمے، سب اسی کی دی ہوئی ہیں. لیکن تم میں سے کچھ لوگ اپنی محنت اور طاقت پر غرور کرنے لگے ہیں. یاد رکھو، غرور انسان کو اندھا کر دیتا ہے. ہود نے اپنی آواز بلند کی اور کہا، کیا تمہیں یاد نہیں کہ تمہارے باپ دادا نے اپنی آنکھوں سے قوم عاد کا انجام دیکھا تھا؟ وہ لوگ بڑے بڑے محلات کے مالک تھے، ستونوں والے گھروں میں رہتے تھے. لیکن جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تو ایک آندھی نے سب کچھ خاک میں ملا دیا. آج ان کا نام و نشان بھی باقی نہیں. لوگ خاموشی سے سنتے رہے. کچھ نوجوان ایک دوسرے کو دیکھ کر ہنسنے لگے. انہوں نے کہا، ہمارے باپ دادا کی بات الگ تھی، ہم اس سے زیادہ طاقتور اور عقل مند ہیں. ہود نے ان کی طرف دیکھا اور فرمایا، طاقت انسان کو بچا نہیں سکتی اگر اللہ ناراض ہو جائے. جب رب نے تمہیں پیدا کیا ہے وہی تمہیں ختم بھی کر سکتا ہے. ہود نے آسمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ سورج، یہ چاند، یہ ستارے، کیا یہ تمہارے اختیار میں ہیں؟ کیا تم انہیں چلا سکتے ہو؟ نہیں، یہ سب اللہ کے حکم سے چلتے ہیں. پھر تم کس بات پر غرور کرتے ہو؟ انہوں نے زمین کی طرف اشارہ کیا. یہ کھیت اگتے ہیں، بیج پھلتے ہیں، بارش برستی ہے. کیا یہ سب تمہاری طاقت سے ہے؟ نہیں، یہ سب اللہ کے حکم سے ہے. اگر وہ 1 سال بارش نہ برسائے تو تمہارے باغ سوکھ جائیں گے. پھر کہاں جائے گی تمہاری طاقت؟ مجلس میں موجود کچھ لوگ ہود کی باتوں پر رو پڑے. انہوں نے کہا، اے اللہ کے نبی، اب سچ کہتے ہیں. ہم اللہ سے توبہ کرتے ہیں اور وعدہ کرتے ہیں کہ اپنی زندگی اس کی اطاعت میں گزاریں گے. ہود نے ان کے لیے دعا کی.
اللہ تمہیں ثابت قدم رکھے، تمہارے دلوں کو ایمان سے روشن کرے۔ لیکن وہ لوگ جو پہلے ہی غرور میں مبتلا ہو چکے تھے، انہوں نے سر جھٹک کر کہا، یہ سب ڈروئے ہیں، ہم نے کوئی عذاب نہیں دیکھا، ہماری کھیتیاں لہلہا رہی ہیں، ہمارے باغ پھل دے رہے ہیں، اگر اللہ ہم سے ناراض ہوتا تو ہمیں یہ نعمتیں کیوں دیتا؟ ہود نے افسوس سے سر جھکایا اور کہ یہی وہ بات ہے جو ہر گمراہ قوم کہتی ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کی نعمتیں اللہ کی رضا کی نشانی ہیں، حالانکہ اصل آزمائش یہ ہے کہ انسان خوشحالی میں شکر اور عاجزی کرتا ہے، غرور میں ڈوب جاتا ہے۔ ہود نے آخر میں کہا، میں تمہیں ڈراتا ہوں اور تمہیں یاد دلاتا ہوں کہ زندگی کا مقصد اللہ کی رضا ہے۔ جو اس کی نافرمانی کرے گا وہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا، اور جو اس کے حکم پر چلے گا وہ دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب ہوگا۔ مجلس ختم ہوئی، کچھ لوگوں کے دل نرم ہو گئے، کچھ نے توبہ کر لی، لیکن ایک گروہ ایسا بھی تھا جو مزید ضدی اور مغرور ہو گیا۔ یہی تقسیم آئندہ آنے والے وقت کے لیے ایک بڑا امتحان بننے والی تھی۔ شروع میں یہ گروہ چند نوجوانوں پر مشتمل تھا۔ وہ ہود کی باتوں کو مذاق سمجھتے اور دوسروں کو بھی ہنساتے، لیکن وقت کے ساتھ ان کی تعداد بڑھنے لگی۔ نئی نسل کے کچھ لوگ جو خوشحالی میں بڑے ہوئے تھے اس گروہ میں شامل ہو گئے۔ یہ لوگ کہتے، ہم اپنی زندگی اپنے طریقے سے گزاریں گے، ہم کسی پرانے ڈراؤنے قصے پر یقین نہیں رکھتے۔ وہ بستی کے چوراہے پر بیٹھتے، باتیں کرتے اور ہود کی باتوں کو ہلکا کر کے دوسروں کو بھی متاثر کرنے کی کوشش کرتے۔ اس گروہ نے مال و دولت اکٹھا کرنے پر زور دیا۔ انہوں نے زمینیں خریدے، غلام رکھنے شروع کیے اور اپنی شان و شوکت دکھانے لگے۔ ان کے لیے اصل کامیابی یہی تھی کہ کس کے پاس زیادہ دولت اور زیادہ طاقت ہے۔ وہ غریبوں کو حقیر سمجھنے لگے۔ اگر کوئی مزدور زیادہ اجرت مانگتا تو وہ ہنستے اور کہتے، کیا تم جانتے نہیں ہم کون ہیں؟ ہم بستی کے سردار ہیں، تمہاری حیثیت ہمارے سامنے کچھ نہیں۔ یہ رویہ بستی کے امن کے لیے ایک خطرہ بننے لگا۔ ایمان والے لوگ یہ سب دیکھ کر پریشان تھے۔ وہ آپس میں کہتے، یہ لوگ وہی غلطیاں دہرا رہے ہیں جو قوم عاد نے کی تھیں۔ ہمیں ڈر ہے کہ کہیں ان کی سرکشی کی سزا ہم سب کو نہ بھگتنی پڑے۔ وہ ہود کے پاس گئے اور عرض کیا، اے اللہ کے نبی، یہ گروہ دن بعدن بڑھتا جا رہا ہے، ہمیں ڈر ہے کہ یہ بستی کو دوبارہ گمراہی کی طرف نہ لے جائے۔ ہود نے صبر سے کہا، ایمان والوں کو گھبرانا نہیں چاہیے، میرا کام پیغام پہنچانا ہے، اللہ ہی دلوں کو بدلتا ہے، لیکن تم سب کو اپنے ایمان پر مضبوط رہنا ہوگا۔ وصرف أنار راب السزشرل وہ ہود کے خلاف جھوٹے الزام لگاتے، یہ ہمیں ڈراتا ہے تاکہ ہم اس کے تابع ہو جائے، یہ اپنی باتوں سے لوگوں کو جادو کر دیتا ہے، یہ ہم پر حکومت کرنا چاہتا ہے، اسی لیے ہمیں ڈراتا رہتا ہے۔ ان کی باتوں سے کچھ سادہ دل لوگ بھی شک میں پڑنے لگے۔ ایک دن بارش دیر سے آئی، کھیتوں میں خشک سالی کے آثار نظر آنے لگے۔ ضدی گروہ نے فوراً کہا، دو إرودس نبت بارش آت۔ انہوں نے یہ بات پھیلائی تاکہ لوگ ہود پر سے اعتماد کھو دے۔ ہود نے لوگوں کو سمجھایا، یہ بارش کا رک جانا بھی اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے، وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ ہم اس پر بھروسہ کرتے ہیں نہیں۔ تم سب استغفار کرو اور اللہ سے دعا مانگو۔ ایمان والے فوراً دعا میں لگ گئے، لیکن ضدی گروہ نے اور زیادہ ضد پکڑ لی۔ ونل بار بار وجھ ہمیں تو اپنی طاقت پر بھروسہ ہے۔ یوں بستی دو حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ ایک طرف ایمان والے تھے جو صبر اور دعا میں لگے رہے، دوسری طرف ضدی گروہ تھا جو ہود کو کمزور دکھانے کی کوشش کرتا اور غرور میں ڈوبا رہتا۔ یہ تقسیم بستی کے امن کو ہلانے لگی، جھگڑے بڑھنے لگے، لوگ ایک دوسرے کو تانے دینے لگے۔ وہ سکون اور یکجہتی جو ہود کی بستی کی پہچان تھی، آہستہ آہستہ کم ہونے لگی۔ بارش رکنے کو کچھ ماہ گزر گئے تھے۔ جوب ليلاتت اب مرجان کھجوروں کے درختوں پر پھل کم ہونے لگے، چشموں کا پانی کم ہو کر دھاروں سے ٹپکنے لگا۔ بستی کے لوگ پہلی بار اس طرح کی آزمائش دیکھ رہے تھے۔ گاؤں کی گلیوں میں ایک بے چینی سی پھیل گئی۔ جہاں پہلے خوشبو اور ہریالی تھی، اب مٹی کی دھول اڑنے لگی۔ بچے جو کبھی باغات میں کھیلتے تھے، اب پیاس اور بھوک سے کمزور دکھائی دینے لگے۔ عورتیں پانی کے گھڑے بھرنے کے لیے ایک دوسرے سے جھگڑنے لگے۔ ایمان والے اس حالت کو دیکھ کر صبر کرتے اور اللہ سے دعا مانگتے۔ وہ اپنے بچوں کو کہتے، یہ آزمائش ہے، ہمیں اس وقت بھی شکر کرنا چاہیے اور اللہ سے رحم مانگنا چاہیے، وہی ہے جو بارش لائے گا۔ وہ راتوں کو اٹھ کر آسمان کی طرف ہاتھ پھیلاتے اور استغفار کرتے۔ ان کے دلوں میں خوف بھی تھا اور امید بھی، لیکن ضدی گروہ نے اس موقع کو بھی اپنی ضد بڑھانے کے لیے استعمال کیا۔ وہ ہنستے اور کہتے،
دو کہاں ہے وہ بارش جس کا وعدہ ہود کرتا ہے؟ اگر وہ سچ میں اللہ کا نبی ہے تو ابھی آسمان سے بارش برسوا دے۔ وہ ہود کو تانے دیتے اور کہتے، تم نے ہمیں اللہ کے نام پر ڈرایا، لیکن آج ہم ہی مضبوط ہیں۔ تمارأس وطاقت۔ ان کی یہ باتیں کچھ سادہ دل لوگوں کو اور زیادہ پریشان کرنے لگے۔ ہود نے اپنی قوم کو جمع کیا اور کہا، اے میری قوم، یہ خشک سالی اللہ کی طرف سے ایک تنبیہ ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ تم توبہ کرو اور اس کی طرف لوٹو۔ یہ رحمت سے پہلے کی سختی ہے۔ اگر تم اب بھی باز نہ آئے تو ڈر ہے کہ کوئی بڑا عذاب نہ آ جائے۔ انہوں نے نرمی سے کہا، اللہ سے معافی مانگو، استغفار کرو، صدقہ دو، کمزوروں کی مدد کرو۔ یہ سب وہ اعمال ہیں جن سے اللہ اپنی رحمت نازل کرتا ہے۔ ایمان والے ہود کی بات سن کر اور مضبوط ہو گئے۔ انہوں نے اپنے پاس موجود اناج اور کھجورے غریبوں میں بانٹتے۔ وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کرنے لگے تاکہ کوئی بھوکا نہ سوئے۔ ان قنت ضرور ان رحم را۔ لیکن ضدی گروہ نے ایک نیا جملہ کہہ دیا، ہم بارش کے لیے ہود کے نہیں، اپنے بتوں کے سامنے نظر چڑھائیں گے۔ ومبأ۔ وہ اپنے معبودوں کے سامنے دودھ، اناج اور تیل رکھ کر دعائیں مانگنے لگے، لیکن آسمان پر بادل کا ایک ٹکڑا بھی نظر نہ آیا۔ سورج اور زیادہ تیز ہو گیا۔ نظرتا بل خشوع۔ کھجور کے درخت مرجھا گئے، پانی کے کنویں خالی ہونے لگے۔ اب بستی میں بھوک پھیلنے لگی۔ بدن رترورت مانی دو میانا دو۔ مائیں بے بسی سے اپنے بچوں کو گود میں لے کر روت۔ یہ سب منظر بستی کے ہر دل پر اثر ڈال رہا تھا، لیکن ضدی گروہ پھر بھی اپنی سرکشی سے باز نہ آیا۔ ہود نے کہا، اے میری قوم، اللہ کی نافرمانی چھوڑ دو، اس کے سامنے جھک جاؤ۔ وہ تمہارے گناہ معاف کر دے گا اور تم پر بارش برسا دے گا۔ یہ اس کی سنت ہے کہ جب بندے توبہ کرتے ہیں تو وہ آسمان سے اپنی رحمت نازل کرتا ہے۔ کچھ لوگ ان کی بات سن کر آنسو بہانے لگے اور استغفار کرنے لگے۔ لن اثرت ابض الدر خشسالی بتجارت۔ بستی کے لوگ دو حصوں میں بچ چکے تھے، ایک گروہ جو صبر اور دعا میں لگا رہا، دوسرا گروہ جو غرور اور ضد میں اندھا ہو چکا تھا۔ یہ آزمائش آنے والے ایک بڑے فیصلے کا پیش خیمہ تھی۔ خشک سالی اب اپنی انتہا کو پہنچ رہی تھی۔ بستی میں بھوک اور پیاس کا عالم ایسا ہو گیا تھا کہ لوگ دن رات کراہنے لگے۔ کھیت بنجر ہو گئے تھے، درخت جلتی دھوپ میں سوکھ کر کانٹوں جیسے دکھائی دینے لگے تھے، پانی کے چشمے اور کنویں خالی ہو چکے تھے۔ ایسے وقت میں بھی ضدی گروہ نے سبق نہ لیا، بلکہ ان کی گستاخی اور بڑھ گئی۔ وہ ہود کے پاس آ کر تانے دیتے اور کہتے، ایود، تم نے کہا تھا کہ اللہ رحمت نازل کرے گا، کہاں ہے وہ رحمت؟ ہمیں تو دن بعدن زیادہ بھوک اور پیاس مل رہی ہے۔ اگر تم سچے نبی ہو تو اپنے رب سے کہو کہ ابھی بارش برسا دے، ورنہ ہم تمہیں جھوٹا مانیں گے۔ کچھ نوجوان تو اتنے آگے بڑھ گئے کہ انہوں نے ہود پر آوازیں کسے اور کہا، تماری باتی ممزد مزورت۔ ہم اپنے بتوں کے سامنے قربانیاں کریں گے، وہی ہمیں بارش دے گے۔ وہ اپنے پتھروں اور لکڑیوں کے بتوں کے گرد ناچتے اور کہتے، امار معبودو مبرشدو مخوشحال وسدو۔ لیکن آسمان پر ایک بادل کا سایہ تک نظر نہ آیا۔ امن ولسبدر بدیوآ۔ وہ خود بھی بھوک اور پیاس سے تڑپ رہے تھے، ان کے بچے بھی کمزور ہو گئے تھے، لیکن ان کے دل میں امید تھی کہ اللہ ان کی صبر اور استقامت کو ضائع نہیں کرے گا۔ کچھ ایمان والے ہود کے پاس آئے اور روتے ہوئے کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، ہماری آزمائش بہت بڑھ گئی ہے، ہمارے گھروں میں کھانا نہیں، ہمارے گھڑے خالی ہیں، بچے بھوک سے بلک رہے ہیں، ہم کب تک یہ صبر کا بوجھ اٹھائیں؟ ہود نے ان کی طرف شفقت بھری نظر سے دیکھا اور فرمایا، میرا بھی اللہ اپنے بندوں کو کبھی ان کی طاقت سے زیادہ آزمائش میں نہیں ڈالتا۔ یہ سب وقتی ہے، یہ صبر کا وقت ہے، جلد اللہ اپنا فیصلہ کرے گا اور تمہارے دلوں کو سکون دے گا۔ خشک سالی کے ساتھ ساتھ بستی میں جھگڑے بڑھنے لگے۔ ضدی گروہ اناج کے ذخیرے اپنے گھروں میں بند کر لیتا اور غریبوں کو کچھ نہ دیتا۔ واہ، یہ سب ہمارا ہے۔ جماری اطاعترا مسد ورن۔ ایمان والے کمزور ہو کر بھی اپنی چیزیں بانٹتے رہے، لیکن ضدی گروہ کا ظلم بڑھتا گیا۔ ایک دن تو نوبت یہاں تک پہنچی کہ ضدی گروہ کے چند نوجوان ہود کے گھر کے قریب آ گئے اور اونچی آواز میں کہا، ایود، تمہارے پیغام نے ہمیں کچھ نہیں دیا، ہم چاہتے ہیں کہ تم ہمارے معبودوں کے سامنے جھک جاؤ، تب ہی ہم تمہیں اپنا مانیں گے۔ ہود نے غصے اور دکھ سے کہا، اللہ کی پناہ، میں کبھی ان پتھروں کے آگے نہیں جھکے گا۔ میرا رب وہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، زمین و آسمان کو بنایا۔ تم چاہے جو کرو، میں تمہارے شرک کو کبھی قبول نہیں کروں گا۔
اس واقعے کے بعد ہود نے ایمان والوں کو جمع کیا اور کہا، ادرو اللہ کے بندوں پر ظلم کرنے والے کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ تم مضبوط الرو أأزماء بيونو ألن رحم الضرور النازل ایمان والے ان کی باتوں سے ہمت پاتے اور اپنے بچوں کو تسلی دیتے۔ وہ راتوں کو اللہ کے حضور سجدوں میں گڑ گڑاتے اور اپنی آنکھوں کے آنسوؤں سے زمین تر کر دیتے۔ ضدی گروہ نے اپنی سرکشی کی انتہا کر دی۔ ایک دن انہوں نے کہا، أود أبي تملال جده اگر تم سچے نبی ہو تو اپنے رب سے کہو کہ ہم پر وہ عذاب لے آئے جس سے تم ہمیں ڈراتے ہو، ہم دیکھیں گے کہ وہ عذاب ہمیں کیسے ختم کرتا ہے۔ ألفاظ سنر بست الإرزاع ایمان والے خوفزدہ ہو گئے اور اپنے گھروں میں چھپ کر رونے لگے۔ وہ جانتے تھے کہ اللہ کے نبی کی زبان سے نکلا ہوا ڈر کبھی جھوٹا نہیں ہوتا۔ ہود نے ان گستاخ لوگوں کو دیکھا اور بڑے سکون سے کہا، میں نے تمہیں بار بار سمجھایا، تم نے میرے رب کا انکار کیا، تم نے اس کے پیغام کو جھٹلایا۔ أب أرتم عذاب من تو أدرو جب آئی آتو أتنبانسا ضدی گروہ نے جب ہود کو کھلا چیلنج دیا کہ وہ عذاب لے آئے تو گویا انہوں نے اپنی تباہی پر مہر لگا دی۔ ہود نے ان سے منہ موڑ لیا اور اللہ کے حضور دعا کی، امرا رب تو جانتا ہے کہ میں نے ان کو ہر طریقے سے سمجھایا، رب بازن آئی اب تو ہی ان کے بارے میں فیصلہ فرما۔ اس دعا کے بعد بستی پر ایک عجیب سا سکوت چھا گیا۔ دن تو ویسے ہی سخت اور جلتے ہوئے تھے، لیکن اب راتیں بھی غیر معمولی ہو گئیں۔ لوگ رات کو باہر نکلتے تو آسمان پر ایک عجیب سا سرخی مائل رنگ دیکھتے، ہوائیں بھی بھاری اور گھٹن زدہ ہونے لگے۔ ایمان والے اسے دیکھ کر اور زیادہ ڈر گئے۔ وہ ہود کے پاس آئے اور کہا، اے اللہ کے نبی، ہمیں لگتا ہے کہ کوئی بڑی مصیبت آنے والی ہے۔ یہ آسمان کا رنگ ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ ہود نے کہا، یہ وہ نشانیاں ہیں جن سے اللہ اپنی قدرت ظاہر کرتا ہے۔ تم رومت التم محفوظ را لیکن ان لوگوں کے لیے یہ اشارہ ہے کہ ان کی مہلت ختم ہو رہی ہے۔ لیکن ضدی گروہ نے ان نشانیوں کو بھی مذاق بنایا۔ وہ کہے لگاتے اور کہتے، سب اسمان کبھی آسمان سرخ ہو جاتا ہے، کبھی پیلا، اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ سبع منبات وہ ہود کی نصیحت کو جھٹلاتے اور کہتے، ہم نے تو کہا تھا کہ تم جھوٹے ہو، دلو و ہمارا سب کچھ وہیں کا وہیں ہے۔ حالانکہ ان کے کھیت اور باغ پہلے ہی ویران ہو چکے تھے اور ان کے بچے بھوک سے تڑپ رہے تھے۔ ایک دن صبح سورج نکلنے سے پہلے ہی بستی پر ایک عجیب سی ہوا چلنے لگی۔ یہ ہوا نہ ٹھنڈی تھی نہ گرم، بلکہ بھاری اور بوجھل تھی۔ جب وہ کسی درخت سے ٹکراتی تو اس کی شاخیں ٹوٹ جاتی۔ بستی کے لوگ حیران تھے۔ کچھ نے کہا، یہ کیسی ہوا ہے؟ یہ نہ ٹھنڈک دیتی ہے نہ سکون، بلکہ دل کو گھبراہٹ دیتی ہے۔ ایمان والے ایک دوسرے کو دیکھ کر سمجھے کہ یہ اللہ کی نشانی ہے۔ دنو بعد بستر آلی بادلا لوگ خوش ہو گئے کہ شاید بارش ہونے والی ہے۔ وہ اپنے گھروں سے نکلے اور آسمان کی طرف دیکھنے لگے۔ ضدی گروہ خوشی سے چنلوانے لگا، دو ہمارے معبودوں نے ہماری دعا سن لی ہے، یہ بارش کے بادل ہیں۔ ابو خوشحالی وسآئی لیکن ہود نے ان کی خوشی کو دیکھ کر کہا، یہ وہ بارش کے بادل نہیں ہیں جن کی تم امید کر رہے ہو۔ وبادل جو تمر العذب لرآئی سر بستر اسنا لوگ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ کچھ نے مذاق اڑایا، لیکن ان کے دلوں میں عجیب سا خوف اترنے لگا۔ اگلی رات جب لوگ سوئے تو ہوا کی رفتار اور تیز ہو گئی۔ خیمے ہلنے لگے، درخت چھکنے لگے اور مٹی کے طوفان اٹھنے لگے۔ لوگ گھبرا کر اپنے گھروں سے باہر نکل آئے۔ بچے رونے لگے، عورتیں چیخنے لگے اور مرد ایک دوسرے کو پکڑنے لگے۔ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ ایمان والے اپنے گھروں میں بیٹھ کر اللہ سے دعا کرنے لگے۔ ان کے دلوں میں بھی خوف تھا، لیکن ساتھ ہی یقین بھی کہ اللہ انہیں بچا لے گا۔ اسی ہلچل کے دوران ہود اپنی قوم کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ ان کی آواز ہوا کے شور میں بھی گونج رہی تھی۔ انہوں نے کہا، اے میری قوم، یہ وہ آخری وارننگ ہے جو تمہیں دی جا رہی ہے۔ ابھی بھی وقت ہے، اپنے رب کے سامنے جھک جاؤ، توبہ کرو اور اس سے معافی مانگو۔ اگر تم نے یہ موقع بھی ضائع کر دیا تو یاد رکھو، پھر تمہیں بچانے والا کوئی نہ ہوگا۔ لیکن ضدی گروہ نے ایک بار پھر کہا لگایا اور کہا، اود تم مرارا نرتاو اب جو ہونا ہے ہو کر رہے، ہم تمہاری باتوں سے نہیں ڈرتے۔ یہ الفاظ ان کی تباہی پر مہر لگانے کے مترادف تھے۔ اس رات بستی میں ایک عجیب سی گھٹن اور خوف طاری رہا۔ وسونسا سب جانتے تھے کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے۔ ایمان والے اپنے رب کی رحمت کے منتظر تھے۔ ضد واندر مرقاء منتا
यूं अजाब की पहली निशानियां जाहिर हो गईं और बस्ती अपनी आखिरी गड़ियों के करीब पहुंच गई। रात के सन्नाटे में बस्ती एक अजीब सी घुटन से भरी हुई थी। आसमान सियाह बादलों से खका हुआ था और हवाएं सरगोशियां करती हुई बस्ती के चप्पे चप्पे में घूम रही थीं। लोग जाग रहे थे, दिलों में खौफ की एक लहर दौड़ रही थी। अचानक एक जोरदार झोंके ने बस्ती के दरवाजे हिला डाले। खैमों की रस्सियां टूट गईं और कच्चे घरों की दीवारें कांपने लगे। बच्चे चीखने लगे, औरतें सहम कर एक दूसरे से लिपट गईं। मर्द भी घबरा गए, मगर जिद्दी गिरोह ने अब भी मजाक बनाया। वल्लारनल, यही है वो अजाब, ये तो बस एक तेज हुआ है, हमने इससे भी बड़े तूफान देखे हैं। लनसरफ आगज़ता, कुछ देर में हुआ कि रफ्तार इतनी बढ़ गई कि मिट्टी के तूफान उठने लगे। रेत बगुलों की सूरत में आसमान तक पहुंच रही थी। आनिउलुना मुशलनुआ, दरख्त जड़ों से उखड़कर उड़ने लगे। ईमान वाले अपने घरों में दबक कर अल्लाह से दुआएं कर रहे थे। वो हूद के अल्फाज याद कर रहे थे, अल्लाह अपने मानने वालों को महफूज रखेगा, तुम घबरा मत। फिर आंधी की शिद्दत बढ़ती गई। हर झोंके के साथ कोई ना कोई मकान गिरने लगता। महल्लात, जो कभी फखर और गुरूर की अलामत थे, लम्हों में मिट्टी का घेर बन गए। ऊंची इमारतें जमीन बोस हो गईं। जिद्दी गिरोह के सरदार अपने बड़े बड़े महल्लात में बंद होकर बैठ गए। उन्होंने सोचा कि ये तूफान उनकी मजबूत दीवारों को नुकसान नहीं पहुंचा सकता, लेकिन जल्द ही वो दीवारें भी लरजने लगे और एक के बाद एक महल जमीन पर गिर पड़ा। हर तरफ चीख व पुकार थी। औरतों के रोने की आवाजें, बच्चों की सिसकियां और मर्दों के चीखने चलाने की आवाजें हुआ के शोर में घुलकर एक खौफनाक मंजर बना रही थीं। ईमान वाले अपने घरों के अंदर कुरान की आयात दोहराते और अल्लाह की रहमत के तलबगार बनते। हूद उनके साथ बैठे अल्लाह के हुजूर दुआ कर रहे थे। आंधी की शिद्दत इतनी बढ़ गई कि लोग जमीन पर गिर पड़ते और फिर वहीं पड़े रह जाते। कुरान ने कहा था कि वो खजूर के खोखले तने की तरह गिर पड़े। वाकई वो मजबूत जिस्म वाले मर्द, जो अपनी ताकत पर फखर करते थे, बेजान तनों की तरह जमीन पर औंधे गिरे हुए थे। कोई दूसरे को बचाने के काबिल ना रहा। सब कुछ आंधी के रहम व करम पर था। इस कहर के दरमियान ईमान वालों ने एक अजीब सी सुकून की कैफियत महसूस की। उनके घरों पर आंधी के झोंके तो आए, लेकिन अल्लाह ने उन्हें महफूज रखा। वो अल्लाह का नाम लेते, आंखों से आंसू बहाते और दिल में शुक्र अदा करते। हूद ने उन्हें कहा, ये अल्लाह का वदा है, वो अपने मानने वालों को बचाता है। तुम देख रहे हो कि अल्लाह की कुदरत कैसी है। जिद्दी गिरोह के वो सरदार, जो कल तक कहते थे कि हमारे महल्लात हमें बचाएंगे, अब उन्हीं महल्लात के मलबे तले दबे हुए थे। उनकी आवाजें हुआ के शोर में दब गईं। वो जो कल तक गुरूर और तकब्बुर से कहते थे, हम सबसे ज्यादा ताकतवर हैं, आज बेबस और बेजान होकर खाक में मिल गए। ये आंधी एक दिन एक रात पर खत्म ना हुई। ये मुसलसल 7 रातें और 8 दिन चलती रही। हर दिन पहले दिन से ज्यादा सख्त, हर रात पहले से ज्यादा खौफनाक। जमीन पर एक भी दरख्त सलामत ना रहा, एक भी मकान अपनी जगह पर खड़ा ना रहा। सब कुछ बर्बाद हो गया। यूं कौम आद पर अल्लाह का कहर नाजिल हुआ। वो कौम जो अपनी ताकत और महल्लात पर फखर करती थी, लम्हों में मिट्टी का घेर बन गई। सिर्फ वो लोग बच गए जो ईमान वाले थे और जिन्होंने हूद की बात मानी थी। ईमान वालों ने ये सब देखकर अल्लाह के हुजूर सजदा किया और कहा, सब तारीफ अल्लाह ही के लिए है, जो अपने मानने वालों को बचाता और जालिमों को मिटा देता है। 8 दिन और 7 रातों तक चलने वाली वो खौफनाक आंधी बिलाखिर थम गई। लेकिन जब गर्द व गुबार बैठा, तो मंजर ऐसा था कि देखने वालों के रूंगटे खड़े हो गए। जहां कभी सब्ज बाग थे, वहां अब सिर्फ रेत के टीले थे। जहां ऊंचे सुतून और शानदार महल्लात खड़े थे, वहां अब सिर्फ मलबा और टूटे हुए पत्थर थे। जहां ताकतवर मर्दों के कहकहे गूंजते थे, वहां अब मुर्दा जिस्म बिखरे हुए थे। वो बस्ती जो कल तक गुरूर की अलामत थी, आज मौत और वीरानी का मंजर पेश कर रही थी। ईमान वाले अपने घरों से बाहर निकले और बस्ती को देखा। उनकी आंखों से आंसू बह निकले। उन्होंने अपनी आंखों से अल्लाह की पकड़ देखी थी। वो कांप गए और अपने रब के हुजूर सजदे में गिर गए। हूद ने कहा, यह है अल्लाह की कुदरत। इसने वदा किया था कि वो जालिमों को खत्म करेगा और अपने मानने वालों को बचाएगा। आज तुमने ये वदा अपनी आंखों से पूरा होते देखा। ईमान वाले एक दूसरे को गिले लगाते और कहते, अगर हम हूद की बात ना मानते तो हमारा अंजाम भी यही होता। कुछ दिनों बाद करीबी कबीलों के मुसाफिर वहां से गुजरे। वो हैरान रह गए। उन्होंने पूछा, ये वही बस्ती है जहां आद के लोग रहते थे? वही लोग जो कहते थे कि हम सबसे ताकतवर हैं? उन्हें बताया गया, हाँ, ये वही हैं। लेकिन अल्लाह की पकड़ ने उन्हें खत्म कर दिया। मुसाफिर ये सुनकर कांप गए।
وہ اپنے قبیلوں میں جا کر کہتے، ہم نے اپنی آنکھوں سے ایک بڑی قوم کی تباہی دیکھی۔ وہ لوگ جو اپنی طاقت پر غرور کرتے تھے لمحوں میں ختم ہو گئے، اللہ کی پکڑ سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ یوں قوم عاد کی بستی ایک زندہ مثال بن گئی۔ صدیوں تک لوگ وہاں سے گزرتے اور اپنی نسلوں کو یہ واقعہ سناتے۔ قرآن نے بھی اس بستی کو نرم زیتن الان میادن کہا، وہ بستی جس کے اونچے ستون تھے اور جس جیسی دنیا میں کوئی اور نہیں بنی، لیکن ان ستونوں، محلات اور طاقت کا انجام صرف خاک اور مٹی میں دفن ہونا تھا۔ ہود نے اپنی قوم کے باقی بچ جانے والوں کو جمع کیا اور کہا، یاد رکھو، یہ انجام صرف اس لیے ہوا کہ انہوں نے اللہ کی بات نہ مانی۔ یہ سب کچھ تمہارے لیے عبرت ہے۔ اگر تم بھی اللہ کو بھلا دو گے تو تمہارا انجام بھی یہی ہوگا، لیکن اگر تم اس کے وفادار رہو گے تو وہ تمہیں عزت دے گا اور تمہاری حفاظت کرے گا۔ ایمن ولسرجاء سنتر، وہ جان چکے تھے کہ نجات صرف اللہ کی اطاعت میں ہے اور تباہی صرف نافرمانی میں۔ یہ قصہ نسل در نسل منتقل ہوا۔ بچے اپنے بڑوں سے سنتے کہ یہ وہی بستی ہے جہاں عاد کے لوگ رہتے تھے۔ وہ بڑے طاقتور تھے لیکن اللہ کو بھول گئے۔ یوں قوم عاد کی بربادی قیامت تک انسانوں کے لیے ایک سبق بن گئی۔ قرآن نے بار بار یاد دلایا، صعبرت حاصل روى آن ولوى، قوم عاد کو اللہ نے طاقت دی، محلات اور ستون عطا کیے، انہوں نے غرور کیا، نبی ہود کی بات نہ مانی، بار بار نصیحت کے باوجود وہ باز نہ آئے، قحط، خشکی اور نشانیاں بھی انہیں نہ جھکا سکے۔ بالآخر آندھی آئی اور 8 دن 7 راتوں میں سب کچھ تباہ ہو گیا۔ صرف ایمان والے بچے اور باقی سب عبرت کا نشان بن گئے۔ یہ ہے قوم عاد پر زور آور آندھی کی مکمل کہانی، صرف قصا، بلکہ ایک نصیحت ہے۔ طاقت، مال اور محلات باقی نہیں رہتے، باقی رہتی ہے صرف ایمان، اطاعت اور اللہ کا رحم۔